मफाद बाकी तमाम दुनियावी मफादात से मुकद्दम है। इस सिलसिले में कई अहम सवालात हैं। ये सब कुछ इतने शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में होगा कैसे, और हमारे मजमूई तौर पर इसके क्या असरात आ सकते हैं, बेहतरी क्या है और दीगर क्या गुंजाइश इसमें निकल सकती है, इन सारे मामलात को डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का मामला है, आज इस पर फुल कोर्ट की दूसरी बड़ी समाअत हो रही है, जिसे बराह रास्त दिन भर दिखाया जा रहा है नेशनल टेलीविजन पे। और आज के दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने यह कहा है कि हमें रात तक भी बैठना पड़े तो बैठेंगे, लेकिन हम कल इस केस को नहीं सुनेंगे, यानी आज के रोज़ इस केस को वाइंड अप किया जाएगा, इसका फैसला महफूज कर लिया जाएगा। तो अदालती कार्रवाई क्या रही और साथ ही साथ आज की अदालती कार्रवाई में मार्शल लॉ का बार बार जिक्र क्यों आता रहा, उस पर मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान की क्या राय है, इस पर भी बात करेंगे। और दूसरा, जो वार्म अप मैच इस वक्त पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के दरमियान जारी है, हमारा इसके बाद एक इंतहाई अहम मैच है और हमारा बाकायदा वर्ल्ड कप का सफ़र शुरू हो जाएगा। तो आज के वार्म अप मैच में हम क्या कर रहे हैं और आज के मैच का टेक अवे क्या होगा, कहाँ गलतियाँ हुई, क्या बेहतर किया, इसको भी हम देखेंगे। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी और अहम खबर, आज की बड़ी डेवलपमेंट कि वफाकी हुकूमत ने गैर कानूनी मुकीम तारिकीन वतन को मुल्क छोड़ने के लिए 1 नवंबर तक की डेडलाइन दे दी है। 1 नवंबर के बाद तमाम गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों को डिपोर्ट करेंगे। जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों के DNA टेस्ट करवाने का भी आज के रोज़ निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने ऐलान किया है। अहम मीटिंग के बाद, एपिक्स कमेटी के इजलास के बाद, निगरान वज़ीर दाखिला सरफराज बुगटी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, जिसमें कहा कि गैर कानूनी शनाख्ती कार्ड रखने वालों की निशानदही करने वालों को भी इनाम दिया जाएगा। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की जायदादों को जब्त किया जाएगा। 1 नवंबर के बाद टास्क फोर्स गैर कानूनी प्रॉपर्टीज़ के खिलाफ कार्रवाई भी करेगी। तो आज नेशनल एक्शन प्लान से मुतालिक जो एपिक्स कमेटी है उसका इजलास हुआ वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत, जिसमें आर्मी चीफ समेत दीगर अहम अरकान शरीक हुए। निगरान वज़ीर दाखिला ने क्या बताया, आप भी सुनें। हमारे जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, इलीगल सिटीजन्स हैं, जो पाकिस्तान में इलीगल मीन्स के साथ रह रहे हैं, उनको हमने 1 नवंबर की डेडलाइन दी है। 1 नवंबर तक वो रज़ाकाराना तौर पे वापस अपने अपने ममालिक में चले जाएं। और अगर 1 नवंबर तक नहीं जाते, हमारी जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, स्टेट की जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हों, वो फेडरल गवर्नमेंट के इदारे हों, वो जो भी हमारी इन्फोर्समेंट होगी, हम उस इन्फोर्समेंट के तहत हम उनको डिपोर्ट करेंगे। 1 नवंबर से पहले पहले तक उनके पास टाइम है कि वो यहाँ से चले जाएं। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की मुल्क बदरी का फैसला एपिक्स कमेटी इजलास में हुआ। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्की डेडलाइन तक तमाम असासाजात फ़रोख्त करने के पाबंद हैं, वरना आपने निगरान वज़ीर दाखिला को सुना है कि रियासत इन जायदादों को जब्त कर लेगी। डेडलाइन ख़त्म होने पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की जायदादें कुर्क कर ली जाएंगी। अफगान शहरी कानूनी तौर पर जारी डिजिटलाइज्ड ई-तस्कीरा पर ही पाकिस्तान का सफ़र कर सकेंगे। गैर कानूनी मुकीम अफगानियों को भी मुमकिना डेडलाइन तक अपने मुल्क वापस जाना होगा। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तानियों का तहफ़्फ़ुज़ और फलाह किसी भी दुनियावी मफाद से मुकद्दम है। तो पाकिस्तान जो एक अरसे तक मेज़बानी करता रहा है इन मुहाजिरीन की, अब ये तय हुआ है कि ऐसा नहीं होगा। पाकिस्तान दुनिया का तीसरा बड़ा मुहाजिरीन को पनाह देने वाला मुल्क है। अक़वाम मुत्तहिदा हाई कमीशन बराए मुहाजिरीन की साल 2023 की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में 13,33,749 अफ़गान मुहाजिरीन रिहाइश पजीर हैं। इसमें 64.9% मुहाजिर कैंप से बाहर और 30.6% कैंप्स में रहते हैं। तकरीबन 8,40,000 मुहाजिरीन के पास रजिस्ट्रेशन कार्ड और नादरा की जानिब से जारी करदा अफ़गान सिटीज़न कार्ड्स हैं, जबकि 5 लाख से ज़ायद मुहाजिरीन गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम हैं। पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन की आमद का यह सिलसिला 1979 की सोवियत अफ़गान जंग के बाद से शुरू हुआ। शुरू में इनकी तादाद 3 लाख थी, लेकिन फिर बढ़ते बढ़ते अब ये तकरीबन 14 लाख से ज़ायद हो चुकी है। तो पाकिस्तान ने दहाइयों तक इन अफ़गान भाइयों की मेहमान नवाजी की, इन्हें पनाह दी, लेकिन अब मुसलसल जब दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं और इन दहशतगर्दी की वाक़यात में जो अफ़गान शहरियों की इन्वॉल्वमेंट है, उसके बाद रियासत पाकिस्तान ने तय किया कि इन लोगों को इनके घरों को वापस भेजना है। अफ़गान मुहाजिरीन की तादाद कितनी है, किस सूबे में कितने रह रहे हैं? खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो यहाँ पर 7,01,358 हैं। बलूचिस्तान की बात करें तो यहाँ पर 3,21,677 लोग हैं। पंजाब में 1,91,053 हैं, जबकि सिंध में 73,799 हैं। इस्लामाबाद की बात करें तो वफाकी दारुल हुकूमत में 41,520, जबकि आज़ाद कश्मीर में
4352 افغان مہاجرین ہیں، جن میں سے اکثر غیر قانونی طور پر پاکستان میں رہ رہے ہیں۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی واپسی سے متعلق کچھ اہم سوالات بھی سر اٹھا رہے ہیں۔ نئی حکومتی پالیسی کیا ہے؟ غیر قانونی مقیم تارکین وطن کو پاکستان چھوڑنے کے لیے 1 نومبر کی ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے۔ یہ نئی پالیسی ہے۔ اس نئی پالیسی پر عمل درآمد کیسے ہوگا؟ یہ ایک سوال ہے جس کا جواب یہ ہے کہ جعلی شناختی کارڈ رکھنے والوں کے ڈی این اے ٹیسٹ کروائے جائیں گے۔ پالیسی بنانے کی ضرورت آخر پیش کیوں آئی؟ اس کا جواب دو ٹوک واضح ہے کہ حالیہ دہشت گردی کے واقعات نے اس معاملے کی سنگینی میں اضافہ کیا ہے۔ غیر ملکیوں کو واپس کیسے بھیجا جائے گا؟ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ غیر ملکیوں کو رضاکارانہ طور پر واپس جانے کا کہا گیا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوا تو پھر زبردستی انہیں ڈی پورٹ کیا جائے گا۔ ایک اور اہم نوعیت کا سوال یہ کہ عالمی برادری کی اس سلسلے میں کیا سپورٹ ملے گی؟ اس سوال کا جواب ابھی آنا باقی ہے، کیونکہ آج ہی اس پالیسی کا اعلان کیا گیا۔ پالیسی میں تبدیلی سے آخر کیا مقاصد حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ کیا مقاصد حاصل ہو سکتے ہیں؟ دہشت گردی کی فوراً روک تھام کے لیے اس پالیسی پر عمل درآمد ضروری ہے، لیکن عمل درآمد کے لیے وقت کتنا درکار ہوگا، یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ تو نئی پالیسی کو لیڈ، سپورٹ اور ڈرائیو کون کرے گا؟ یہ بھی وہ سوال ہے جس سے متعلق آج نگران وزیر داخلہ نے بتایا کہ ایک ایپیکس کمیٹی کے ذریعے، ایک ٹاسک فورس کے ذریعے اس سارے معاملے کو کنکلوڈ کیا جائے گا۔ نمائندہ خصوصی صدیق ساجد ہمیں جوائن کریں، اس کے ساتھ ساتھ سید محمد علی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، تجزیہ کار ہیں۔ میں محمد علی صاحب آپ کی اجازت سے ذرا صدیق ساجد صاحب جو کہ ان معاملات پر نظر رکھتے ہیں ان سے ذرا لیٹسٹ ڈیولپمنٹ سمجھ لیتا ہوں۔ صدیق بتائیے گا ذرا معاملات کیا ہیں، کیا طریقہ کار طے پایا؟ جو ٹاسک فورس بن رہی ہے اس میں کس کا کتنا شیئر ہے، اس کے ٹی او آرز کیا ہیں، کیا ترتیب ہے؟ بہت شکریہ جی، بہت سی باتیں تو آپ نے خود ہی بتا دی ہیں، جو کہ آج بنیادی نوعیت کے فیصلے جو کیے گئے قومی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں، اور اب جو ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے غیر قانونی تارکین کے وطن کو کہ وہ پاکستان جو ہے وہ چھوڑ جائیں، اس کے اوپر عمل درآمد کے حوالے سے جو آپ نے بات کی تو وہ ایک ٹاسک فورس جو ہے وہ وزارت داخلہ کی اب زیر نگرانی وہ تشکیل دی گئی ہے، وہ اس سارے معاملے کو جو ہے وہ یقینی بنائے گی۔ لیکن اب ہو یہ رہا ہے کہ اب انہوں نے جو فوری طور پر اقدام ہے وہ یہ ہے کہ 10 اکتوبر پاکستان اور افغانستان کا جو بارڈر ہے وہاں پر اب جتنی بھی نقل و حرکت ہوگی وہ کمپیوٹرائز شناختی کارڈ یا ہمارا جو کمپیوٹرائز شناختی کارڈ ہے، اور افغانستان میں ان کو جو ہے انہوں نے تذکیرہ ای کا نام دیا ہوا ہے، وہ اس کے ذریعے اب ہوگی، اور پھر 1 نومبر 2023 سے باقاعدہ طور پر جو نقل و حرکت ہے وہ صرف پاسپورٹ اور ویزا پر دی جائے گی، اور جتنی بھی اس کے علاوہ دستاویزات ہوں گی سرحد پار سفر کے لیے وہ سب کی سب جو ہیں وہ غیر مؤثر اور غیر قانونی جو ہے وہ قرار پائیں گی۔ اور پھر جس طرح کہ آپ نے خود بھی بات کہی کہ پھر 1 نومبر سے ہی جو غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکی ہیں ان کا جو کاروبار ہے اور جائیدادیں بھی ضبط کر لی جائیں گی، اور پھر غیر قانونی کاروبار کرنے والوں ان کے سہولت کاروں کے خلاف بھی سخت کارروائی کی جو ہے وہ منظوری دی گئی ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے بھی آج بڑا اہم اس میں خطاب کیا تھا، اور ان کے خطاب کا جو ایک بنیادی مرکز اور محور تھا وہ یہ بات تھی، انہوں نے کہا کہ ہمارے لیے سب سے مقدم اور اہم بات یہ ہے کہ ہم اپنے جو شہریوں کا، ان کے پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کی جان و مال کے تحفظ کو اور ان کی فلاح و بہبود کو مقدم بنائیں، اور اس کے لیے تمام تر جو اقدامات ہیں وہ اٹھائے جائیں گے۔ اور پھر ایسی رپورٹ سے جن بھی حوالہ دیا کہ پاکستان کے اندر جو بڑھتی ہوئی دہشت گردی کے واقعات ہوئے اس میں بھی جو غیر قانونی جو تارکین وطن خاص طور پر جو افغان مہاجرین ہیں، اور وہ مہاجرین جو کہ غیر قانونی طور جو رجسٹرڈ نہیں ہیں یہاں پر مقیم ہیں لیکن وہ اس طرح کی جو کالا دم تنظیمیں ان سے تعلق نکلا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ غیر قانونی جو کاروبار پاکستان میں کر رہے ہیں اس میں وہ ملوث نکلے۔ جعلی شناختی کارڈ کا ایک بہت بڑا جو معاملہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ وہ پکڑا گیا ہے، اور اب رات ہی جو نئے چیئرمین نادرا ہیں لیفٹیننٹ جنرل منیر افسر ان کی تعیناتی کی گئی ہے، وہ انتہائی جدید ٹیکنالوجی کے ماہر آفیسر جو ہیں وہ سمجھے جاتے ہیں، تو ان کو بھی لانے کا مقصد سب سے زیادہ یہی ہے کہ نادرا کے اندر صفائی کی جائے، اور ایسے اہلکار افسران جو کہ یہ جعلی شناختی کارڈ جاری کرتے رہے، یعنی اس میں اوورال جو پروسیس ہے وہ سٹیپ بائی سٹیپ چلتا آ رہا ہے، اور اب جب آپ ڈاٹس کو کنیکٹ کریں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ صدیق آپ کی طرف دوبارہ آتا ہوں، ذرا میں علی صاحب کو بھی شامل گفتگو کر لیتا ہوں۔ علی صاحب، آپ نے صدیق ساجد صاحب کی گفتگو سن لی، آج کے اجلاس کی جو رودات ہے وہ بھی بتا رہے ہیں اور دیگر جو معاملات ہیں وہ بھی ایکسپلین کر رہے ہیں۔ اب یقینی طور پر ہمارا ایک سلسلہ رہا ہے ڈاکیومنٹڈ ان ڈاکیومنٹڈ، جس میں ان ڈاکیومنٹڈ کا شیئر زیادہ ہے، پھر دوسرا ہم نے اس افغان جنگ کے ساتھ اپنی ایک شراکت بھی رکھی، ہمارا کب کیا اسٹانس رہا وہ بھی خیر دنیا کو معلوم ہے۔
اب جو لوگ آئے تھے جن کے آنے پہ ہم نے خوشی بھی منائی تھی، اب ہم نے انہیں کنوے کس طرح کرنا ہے، معاملات کو سیٹل ڈاؤن کس طرح سے کرنا ہے کہ اب بس بہت ہو گیا، یہ ہمارا اسٹانس ہے اور کل سے ہم آپ کو بالکل مختلف ملیں گے، یہ ایکسیپٹیبل کتنا ہے؟ جی بہت شکریہ. جی دیکھیں ایکسیپٹیبل سے زیادہ میں سمجھتا ہوں جو زیادہ امپورٹنٹ بات ہے جس کو میں ویلکم کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کی ایک کمپلشن اب بن چکی تھی. بلکہ میں آج جو اپیکس کمیٹی کا خصوصی اجلاس تھا اور اس کے بعد جو تفصیلات سامنے آئی ہیں اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ پاکستان نے آج تقریباً 45 سال کے بعد ایک مربوط اور جامع انٹرنل سیکیورٹی کی پالیسی وضع کی ہے. پہلے پالیسیز جو تھی وہ کہنے کو تو تھی لیکن ان کے اثرات انٹرنل سیکیورٹی پہ اتنے مؤثر انداز میں نظر نہیں آتے تھے. اور اب جس طرح آپ کے نمائندے نے بھی کہا کہ دیکھیں پاکستان کے انٹرنل سیکیورٹی کے چیلنجز جو ہیں وہ بہت پیچیدہ ہیں اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہماری افواج ہیں آرمی، ایئر فورس، نیوی اور ہمارا نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے وہ تو ہماری سیکیورٹی کو 24 گھنٹے گارڈ کرتا ہے. لیکن پچھلے 20 سال سے وار آن ٹیرر کے زمانے سے لے کے آج تک ہمارے جو انٹرنل سیکیورٹی کے چیلنجز ہیں وہ چاہے مالی نوعیت کے ہوں، چاہے دہشت گردی کے حوالے سے ہوں، چاہے انلیگل امیگرینٹس کے ہوں، چاہے ڈرگ سمگلنگ کے ہوں، چاہے آرم سمگلنگ کے ہوں، چاہے بلیک اکانومی کے ہوں، یہ تمام تر جو پہلو ہیں اس نے ہماری انٹرنل سیکیورٹی اور اسٹیبلٹی پہ بہت گہرے اور نیگیٹو اثرات ڈالے تھے. اور میرے خیال میں اس طرح کی پالیسی ریویو اور میکنزم بہت عرصے سے لانگ اوور ڈیو تھا. تو میں اس کو ایک خوشائن سمجھتا ہوں اور اس میں جو خاص طور پہ اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ یہ اس بات کا بھی ایک میچور انداز میں ادراک پایا جاتا ہے کہ اس کے 5 کنیکشن کا کچھ ایشو ہے. محمد علی جوائن کریں گے. اسی بیچ محمد عادل صاحب نے بھی میں جوائن کر لیا، ڈائریکٹر نارتھ ہیں. محمد علی صاحب آپ کی طرف میں آتا ہوں، میں عادل صاحب کو شامل گفتگو کر لوں. عادل صاحب جس طرح سے علی صاحب بات کر رہے ہیں آپ نے ان کو سنا، تقریباً 45 سال ہمیں لگ گئے لیکن بالآخر ہم نے آ کر اپنے پڑوسی سے متعلق کم از کم ایک پڑوسی سے متعلق جو ہماری پالیسی ہے اس کو وضع کر لیا ہے. یہاں سے آگے بہتری کی جانب ایک قدم ہے لیکن اس کے اثرات بھی آئیں گے جس کا خود نگران وزیر داخلہ کو بھی ادراک ہے اور انہوں نے کہا کہ ہم جتھوں کو اس پر سیاست نہیں کرنے دیں گے، ہم لوگوں کو اس پر جو احتجاج ہے یا دیگر معاملات ہیں، یعنی ان کا اشارہ خیبر پختونخوا کے ان علاقوں کی طرف ہے کہ جہاں پر ان کی اکثریت ہے اور ان کا اسٹیک بھی ہے، وہاں یہ احتجاج کریں گے. تو اب اس کو ورکیبل کس طرح بنانا ہے، یہ بھی تو ایک انتہائی اہم معاملہ ہے نا. صرف ان جتھوں کا معاملہ نہیں ہے. میرے علم میں یہ بات ہے کہ جب یہ پالیسی بن رہی تھی وزارت داخلہ میں یہ کئی ماہ تو صرف مختلف افسر شاہی کی تاخیر کا یہ جو افغان نیشنل ہے یا ان کے جو ہمدرد ہیں وہ ابھی بھی ہمارے سسٹم میں موجود ہیں. تو اس پالیسی کے حوالے سے کہ سسٹم کے اندر کافی عرصے سے ریزسٹ ہو رہا تھا اس پالیسی کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ دیر آئے درست آئے، لیکن آج اس پالیسی کی اناؤنسمنٹ کر دی گئی ہے اور اب اس پہ جو ول ہے اس پہ امپلیمنٹیشن کے لیے اب 31 اکتوبر کی ڈیڈ لائن اور 1 نومبر سے جو ہے وہ ایکشن شروع ہو جائے گا. تو تمام فورسز اور تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ اس ایک پیج پر ہیں اور یقینی طور پر جو ممکن نظر آ رہا ہے کہ اب اس پہ جو ہے وہ کوئی ایکشن ہوگا. اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے پاکستان کی جو معیشت کی بدحالی کی ایک بہت بڑی ریزن یہ یہاں پر جو غیر قانونی مقیم افغان ہے، کیونکہ جو بلیک منی ہے وہ زیادہ تر افغان اس سارے کاروبار میں ملوث ہیں، چاہے وہ ڈالر کی اسمگلنگ ہے، چاہے وہ گندم کی اسمگلنگ ہے، چاہے وہ اس طرح کے اور بہت سارے میٹرز جس کی قیمت جو ہے پاکستانی عوام کو جو ہے وہ پچھلے کئی دہائیوں سے جو ہے وہ پے کرنی پڑ رہی ہے. تو اب جو پالیسی آئی ہے اس میں اصل چیز ہے امپلیمنٹیشن. اب تمام ایجنسیوں کو جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے، تمام فورسز کو، اور جو کالی بھیڑیں ہیں ہمارے سسٹم کے اندر موجود ہے جو اس سارے سسٹم کو سپورٹ کرتے رہی ہیں پچھلے 4 دہائیوں سے، ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے. اس میں میری اطلاع کے مطابق انہوں نے جو نادرا کے اندر جو بہت سارے غیر قانونی شناختی کارڈ بنائے گئے ہیں افغان نیشنلز کے، اس کی بھی اسکروٹنی کا جو ہے وہ ایک منصوبہ ہے. اسی وجہ سے ہم نے دیکھا ہے کہ ایک نئی تعیناتی ہوئی ہے ایک حاضر سروس جنرل کی، جس کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس پالیسی کے مطابق جو
غلطیاں کوتاہیاں اور جو کرپشن ہوئی ہے یعنی وہ جو لوپ ہولز ہیں یا لیکیجز ہیں ان کو سیل کر دیا جائے, بند کر دیا جائے. یہی آپ سے کچھ دیر پہلے صدیق بھی کہہ رہے تھے. صدیق, یہ جو سارے معاملات ہیں, خاص طور پر عادل صاحب جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں کہ اب بھی وہ ود ان دا سسٹم ایک آپ کہہ لیجیے مائنڈ سیٹ موجود تھا جو اس پروسیس کو آگے نہیں بڑھنے دے رہا تھا, اس کی کتنی ریزسٹنس تھی, اور اس پہ پھر اب خیر اب تو جاری ہو گئی ہے پالیسی, اس پر عمل درآمد ہوگا. اس بابت آپ کے پاس کیا خبریں ہیں, کیا ماحول تھا, کیا آرگیومنٹ تھا؟ درست ہے کہ ماضی میں جو ہمارے ہاں بیوروکریٹک پرابلمز تھے اس کی وجہ سے ہمیں مشکلات درپیش آتی رہیں, اور اس کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ سیاسی ول بھی نہیں ہوتی تھی. حکومت ہوتی تھی, ہر ایک کا کوئی نہ کوئی مقصد ہوتا تھا, کوئی نہ کوئی سٹیک ہوتا تھا, کہ کوئی کہتا تھا کہ خیبر پختونخوا میں یہ ہو جائے گا, بلوچستان میں یہ ہو جائے گا. اب وہ والا معاملہ ہے نہیں. اب وہ ایم این ایز ایم پی ایز کا سسٹم تو ہمیں نظر نہیں آتا. اب نگران سیٹ اپ ہے, تو ان چیزوں کو سب کو دیکھا گیا کہ کہاں کہاں پہ لوپ ہولز ہیں. اب دیکھیے یہ خود ایک یہ وزیر داخلہ جب یہ بات کہہ رہے ہیں, اور ہم تو پہلے سے یہ باتیں کرتے آ رہے ہیں, آج تو یہ ساری چیزیں کھل کر آ گئی کہ پاکستان میں دہشت گردی کے, آج ایک مثال دی کہ جو جنوری سے لے کر اب تک دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اس میں 14 جو لوگ تھے وہ افغانی نکلے. یہ ابھی جو 12 ربیع الاول پہ ہنگو پہ حملہ ہوا, اس میں جو جب وہ ڈی این اے کیا گیا تو وہ پاکستان کے شہری نہیں تھے, وہ افغانی نکلے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ, اور ہم بار بار یہ بات کہتے رہے, آج بھی یہ میٹنگ میں قومی ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں بات کہی گئی کہ ہم بار بار یہ افغان حکومت سے ابھی بھی مسلسل ان پر زور دے رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف اس کا استعمال جو ہے وہ روکے, لیکن وہ اس میں مکمل طور پر جو ہے وہ ناکام نظر آئے. میں یہی چیز الٹا ہمیں جو ہے وہ بلیم کرتے ہیں. میں یہی 2-3 چیزیں جو ہے نا وہ ذرا محمد علی صاحب کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں. علی صاحب, اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جیسے پہلے میں نے حوالہ دیا کہ وہ جو آئے تو ہم نے بڑی خوشی کی, وی ور کنفیوزڈ, بٹ ہمیں تھوڑا ٹائم لگا, ہم سمجھ گئے ان کے رویے کو دیکھتے ہوئے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارا جو برادر ملک ہے, دوست ہے ہمالیہ سے بلند, جس کے ساتھ ہماری دوستی ہے, اس نے باقاعدہ طور پر اس پڑوسی کو ہمارے سفیر بھیج کر تسلیم کر لیا, یعنی کہ نئے سیٹ اپ کو تسلیم کر دیا, اور ہمارا ایک بڑا شیئر ہے بزنس کا اس طرف. اب اس ساری صورتحال میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم نے ہمارے ایک پڑوسی سے آلریڈی ہمارے معاملات نہیں ہیں, ایک اور پڑوسی پہ ہمارے سینکشنز ہیں, ایک اور پڑوسی کے ہاں جنگ تھی, اب ٹھیک ہوا, اس کے ساتھ بھی ہم نے باڑ لگا دی, دروازے بند کر دیے. اب یہ ورکیبل کس طرح اس کو بنانا ہے, یہ کربل ہے, اور دنیا کا کیا رد عمل ہوگا اس پہ؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ حقیقت پسندانہ انداز میں اگر پاک افغان تعلقات کو دیکھا جائے تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک حقیقت پسندانہ اوور ڈیو ایک میچور اپروچ ہماری افغان پالیسی کی طرف آ رہی ہے. میں ایک جملے میں اس سوچ کی ترجمانی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. دیکھیں, آپ کے ہمسائے میں جو صاحب رہتے ہیں وہ آپ کے ان کے حوالے سے خیر سگالی کے جذبات ہو سکتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے, اور ان کا آپ کے وہ ہم مذہب بھی ہیں, آپ کے ہمسائے بھی ہیں, اور آپ ان کے دکھ درد میں بھی شریک ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کی ٹیریٹری کو مجرمانہ سرگرمیوں کے لیے, دہشت گردی کے لیے, اسمگلنگ کے لیے, ڈرگ اسمگلنگ کے لیے, آرم اسمگلنگ کے لیے استعمال کریں. تو دیکھیں, کسی سے خیر سگالی کے جذبات کا ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو اپنے قومی سلامتی کے جو تقاضے ہیں ان سے پہلو تہی کریں اور کرنے دیں. تو یہ تو میں سمجھتا ہوں یہ پالیسی کریکشن جو ہے افغانستان کے حوالے سے, اور انٹرنل سیکیورٹی کا ایک کمپریہنسو پالیسی میکنزم جو ہے, یہ لانگ اوور ڈیو تھا. اور دیکھیں, میں نے تو میں آپ چونکہ آپ نے حوالہ دیا, تو دیکھیں میں افغان امور کو بہت عرصے سے دیکھ رہا ہوں, اور جب افغان حکومت موجودہ 2 سال پہلے کابل میں آئی بھی تھی برسر اقتدار, میں اس وقت سے یہ کہہ رہا ہوں, میں اس آپٹیمسٹک اپروچ سے اس وقت بھی اگری نہیں کرتا تھا کہ یہاں پہ سب ٹھیک ہو جائے گا, کیونکہ ڈپلومیٹکلی ان کو دنیا تسلیم نہیں کرتی ہے, وہ انٹرنیشنل بینکنگ چینل میں نہیں ہے, جس کی وجہ سے ریالٹی یہ ہے کہ ان کی تمام تر اکانومی بلیک اکانومی پہ چلتی ہے, اور بلیک اکانومی, اور اس کے لیے چینل وہ ہمارا یوز کرتے ہیں, اور ہم اس سلسلے میں قربانی ہوئے ہیں جس کا ہمیں خاصا نقصان ہوا, لیکن خیر دیر آئے درست آئے. عادل صاحب, آپ کی طرف ایک آخری سوال لے کر آتا ہوں اسی تناظر میں. اب دنیا جو ہے وہ ظاہر ہے ہمارا کندھا استعمال کرتی رہی ہے افغانوں کے لیے, اور کبھی افغانستان کا کندھا استعمال ہوتا رہا ہے ہمارے لیے, خاص طور پر ہمارے ہاں جو یہ قوم پرست سیاسی جماعتیں ہیں, اگر ہم خیبر پختونخوا کی بات کریں, بلوچستان کی بات کریں, تو اب اس نئی پالیسی کے تحت آئندہ آنے والے دنوں میں ایک وہ ود ان دی سسٹم, یا ہمیں کہہ لیں کہ ود ان دی بارڈرز
हमें बड़ा चैलेंज फेस करना पड़ेगा आदिल साहब। बिल्कुल इस तरह की सूरत-ए-हाल है और मेरा ख्याल है कि आप चूंकि एक क़यादत को, चाहे वो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट हो या दूसरे पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट हो, उसको इस चीज का एहसास हो गया है कि हमें अपने अंदर भी और हमें जो उनके जो खैर खा हैं या उनके जो फ्रंटमैन है, उन सब के खिलाफ जो है वो एक एक्शन लेना जरूरी है। और मैं आपको बताऊं, इस्लामाबाद के अंदर बहुत सारे ऐसे कारोबारी मराकज है जहां पर अफगान खुलेआम कारोबार कर रहे हैं और वो जो है वो ना अपने पैसे बैंक में जमा नहीं करते, कैश में कारोबार करते हैं। और ये हम बदकिस्मती से ये हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों को इस बात का बड़ी अच्छी तरह इल्म है कि इस्लामाबाद जैसे शहर के अंदर जो है वो इस तरह की जो है वो कारोबारी सरगर्मियां चल रही है। तो ये पूरे मुल्क में इसी तरह की सूरत हाल है, क्योंकि इनके पास ब्लैक में पैसा बहुत है। ये इसी वजह से जो हमने देखा था जो डॉलर के मुकाबले, जो डॉलर की तीसरी जो ब्लैक करेंसी मार्केट जो हमने देखी, वो सिर्फ इसी वजह से है कि ये बॉर्डर के ऊपर पैसों के ढेर इनके पास मौजूद है। यहाँ पर इस्लामाबाद के अंदर बहुत सारे बड़े नुकसानात थे माशी तौर पर, इसके अलावा माशरती तौर पर हमें दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा, हमारे जवानों ने कुर्बानियाँ दी, हमारे शहर बाजार महफूज न थे। एक मरतबा फिर ये देर आयत दुरुस्त आयत का फैसला, इसकी इंप्लीमेंटेशन के लिए अब हमें थोड़ा सा इंतजार करना होगा, वक्त देना होगा, और होप्स हो कि ये अच्छे से कंक्लूड हो जाए। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब, सिद्दीक साजिद साहब और मोहम्मद आदिल साहब, आप तीनों हज़रात के वक्त का। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। तो ये रियासत पाकिस्तान ने अपनी दो टोक और वाज़ेह पॉलिसी जो है उसका ऐलान कर दिया है, और दहशतगर्दी के जो हालिया वाक़यात हैं उनको कनेक्ट किया गया अफगान शहरियों के साथ, जिसके बाद ये इक़दाम उठाया गया। मुल्क में दहशतगर्दों के खिलाफ मुल्क की क़यादत एक पेज पर है। एपेक्स कमेटी इजलास से कबल निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म हाउस पहुँचने पर निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक ने आर्मी चीफ का इस्तकबाल किया। मुलाकात में मुल्क की कौमी और दाखिली सलामती के उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ। मुल्क भर में दहशतगर्दों के खिलाफ जारी इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस को वसअत देने पर भी इजलास ने गैर कानूनी तौर पर मुकीम जो शहरी हैं उनसे मुतालिक फ़ैसला किया। वहीं जो 1-on-1 मुलाकात थी वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की, उसमें भी जो दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई है उसे वसअत देने का अदा किया गया है। अब दिन भर की 20 अहम खबरों पर नजर डालते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल से मुताल्लिक फुल कोर्ट समाअत कर रहा है। ये काजी फाइज ईसा के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनने के बाद दूसरी समाअत है। 9 दरखास्तों पर समाअत हो रही है। फुल कोर्ट के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि एक केस को ही लेकर नहीं बैठ सकते। सुप्रीम कोर्ट में पहले ही बहुत से केसेस ज़ेरे इल्तवा हैं। उन्होंने इशारा दिया कि अगर आज रात तक भी बैठना पड़ा तो बैठेंगे, लेकिन कल के रोज़ ये मामला नहीं सुनेंगे। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के खिलाफ 9 दरख्वास्तें हैं। 9 अक्टूबर तक अब इसे मुलतवी कर दिया गया है। चीफ जस्टिस ने कहा कि वकला नाराज़ नहीं करना चाहते, वकला बात करना चाह रहे हैं, हम उनको सुनेंगे और इस सिलसिले में जो मारूज़ात हैं वो तहरीरी तौर पर भी जमा करवा सकते हैं। तो अब लेटेस्ट अपडेट आ रही है कि 9 तारीख को अब इस मामले को दोबारा सुना जाएगा। अलबत्ता आज के रोज़ से मुतालिक कहा गया था कि रात तक भी बैठना पड़ा तो बैठेंगे, लेकिन कल के रोज़ ये मामला नहीं सुनेंगे। लेकिन वकला की दरख्वास्त पर और उन्होंने मुसलसल दलाइल देने से मुतालिक जो रिक्वेस्ट की, तो फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस सिलसिले में कहा कि अब 9 तारीख को दोबारा सुनते हैं। खैर, आज के दिन ये मामला भी जो है वो सामने रहा कि पार्लियामेंट सुप्रीम है या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम है, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि इस कानून का असर बिलखुसूस चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस पर होगा। इख्तियारात को कम नहीं बल्कि बांटा जा रहा है। इस कानून का इत्तलाक आइंदा के चीफ जस्टिस पर भी होगा। चीफ जस्टिस का इख्तियार और पार्लियामेंट का इख्तियार आमने सामने है। कुछ जजेस समझते हैं कि पार्लियामेंट और चीफ जस्टिस का इख्तियार आमने सामने है, जबकि कुछ ऐसा नहीं समझते। कानून का असर बिलखसूस चीफ जस्टिस और उनके 2 सीनियर जजेस पे होता है कि एक तरफ चीफ जस्टिस के ये जो इख्तियारात हैं उनको अगर कम नहीं तो महदूद किया जा रहा है एक तरह से, तो दूसरी तरफ यही इख्तियारों को बांटा जा रहा है सीनियर जजेस में। फिर सवाल ये उठता है कि यही बात उन जजेस पे भी होगी जो मुस्तकबिल में चीफ जस्टिस और उनके सीनियर जजेस होंगे। 9 तारीख को अब इस मामले की समाअत होने जा रही है। आज दिन भर इस मामले पर नज़र रखी है हमारी नुमाइंदा शबीहा नकवी ने। उनसे क्विकली अपडेट्स ले लेते हैं। शबीहा, अपडेट कीजिएगा। इसके अलावा इस्लामाबाद स्टूडियो से बताया जा रहा है इमरान वसीम साहब भी आ गए। इमरान वसीम साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। आपकी तरफ में आता हूँ। पहले ज़रा मैं शबीहा से जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं अब तक की वो ज़रा जान लूँ। शबीहा, बताइएगा आज दिन भर की कार्रवाई का अहवाल।
बिल्कुल प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो कि एक्ट है उसकी जो आज दूसरी समाअत थी जो फुल कोर्ट ने की, हमने देखा कि पूरा टाइम जो जजेस साहबान जो है वकला से यही पूछते रहे कि उन्हें बताया जाए इस एक्ट के हवाले से कि किस तरह बुनियादी जो इंसानी हकूक़ है इससे मुतासिर होते हैं, और उसके साथ उन्होंने ये भी बताया जाए कि ये कानून जो है वो आइन से कैसे मुतसादिम है। मुख्तलिफ वकला जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील भी थे और मुख्तलिफ जो दरख्वास्त गुजार थे उनके वकील भी थे, वो अपने दलाइल देते रहे। हमने ये देखा कि चीफ जस्टिस जो है वो क्रॉस क्वेश्चनिंग भी करते रहे। मामला यहाँ पे मार्शल लॉ का भी आया कि उन्होंने कहा कि जब मार्शल लॉ आता है तो तब हथियार सब फेंक देते हैं, लेकिन जब पार्लियामेंट कुछ करता है तो फिर हलफ के बारे में बात की जाती है। आप चाहते हैं कि हमने मार्शल लॉ का दरवाज़ा हम खोले। उसके साथ उन्होंने कहा कि माजी में आइन से खिलवाड़ भी किया गया, तो हमें माजी की बातों से जो है वो सबक लेना चाहिए। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि फ़र्द वाहिद के जो इख्तियारात हैं उस हवाले से भी उन्होंने बात की। उन्होंने मुख्तलिफ केसेस का हवाला भी दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि जफर अली शाह केस में भी जो एक फर्द को तमाम इख्तियारात दे दिए गए थे। इसके बाद उन्होंने नुसरत भुट्टो और मौलवी तमीज़ केस का हवाला भी दिया। ताहम चीफ जस्टिस ने सुबह भी ये कहा था कि वो चाहते हैं कि आज जो है इस केस को मुकम्मल करें और इसका फैसला सुनाएं, लेकिन जो है आज जो बाकी वकला मुस्लिम लीग नून के हैं, काफ लीग के हैं, MKM के वकला जो अपने दलाइल नहीं दे सके, तो इसलिए जो इसकी समाअत है वो 9 अक्टूबर तक जो है मुलतवी की गई है और कहा यह गया है कि अपने ठीक है 9 तारीख तक इस मामले को मुलतवी कर दिया गया है। तहरीरी जो मारूजात हैं आने का कह दिया गया है। थैंक यू सो मच शबिया, आप हमारे साथ मौजूद हैं। इमरान वसीम साहब का रुख कर लेते हैं। इमरान, यकीनी तौर पर ये जो सारे मामलात हैं, शबिया ने भी अपडेट किया, आप भी दिन भर कोर्ट रूम में मौजूद रहे, ये आज पार्लियामेंट और इसके अलावा जो मार्शल लॉ का मामला था, इससे जो रिमार्क्स थे हम तो दूर बैठ के अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। बज़ाहिर तो ये मामला उस तरफ जाता नज़र आ रहा है जहाँ जाना चाहिए, सुप्रीमेसी जिसकी है उसको मिलती नज़र आ रही है। बात तो ये कि ये रिमार्क्स दिए क्यों गए मार्शल लॉ के हवाले से, जो चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जब भी कोई डिक्टेटर आया तो उसको तो इंडोर्स कर दिया गया, उसकी तौसीक कर दी गई, लेकिन जब कभी कोई पार्लियामेंट ने कानून साजी की, उस कानून साजी पर सुप्रीम कोर्ट में जो है वो इल्ज़ामात लगा दिए गए, उस कानून को चैलेंज कर दिया गया। ये सवाल क्यों उठाया गया? ये सवाल इसलिए उठाया गया चीफ जस्टिस की तरफ से, जज साहबान की तरफ से, कि ये आर्टिकल 184(3) के अख्तियारात ही थे सुप्रीम कोर्ट के, जिसके तहत जो है मार्शल लॉ जो था, आखिरी जो मार्शल लॉ परवेज मुशर्रफ का था, उसमें आर्टिकल 184(3) की दरखास्त आई थी। और उसमें क्या कहा था सुप्रीम कोर्ट ने? सुप्रीम कोर्ट ने यह कह दिया था कि जनाब आप फर्द वाहिद हैं, आप जो मर्जी आइन में तरमीम करते रहें, आइन को रोंद दें, आइन में जो मर्जी अमेंडमेंट कर लें, आपको कोई पूछने वाला नहीं, आप 3 साल तक बैठे रहें, वर्दी में बैठे रहें। तो ये इस हवाले से रिमार्क दिए जा रहे थे कि हमारी जो तारीख है इस आर्टिकल के अख्तियार के हवाले से, कि एक पिटीशन आती है, जफर अली शाह नामी शख्स लेके आता है, उस पर समाअत मुकर्रर हो जाती है, उस केस में जो फैसला दिया गया, क्या आप उस फैसले को इंडोर्स करते हैं? तो चेयरमैन PTI के वकील थे, चाहे दूसरे हसन इरफान साहब थे, किसी ने भी इस बात को इंडोर्स नहीं किया कि हम इस फैसले को इंडोर्स नहीं करते। अदालत ने उनसे पूछा कि अगर जब मार्शल लॉ आता रहा, डिक्टेटर आता रहा, आप कानून के खिलाफ, पार्लियामेंट के बनाए गए कानून के खिलाफ तो आप दरखास्त लेके सुप्रीम कोर्ट आ गए हैं, क्या किसी मार्शल लॉ के खिलाफ आप दरखास्त लेके सुप्रीम कोर्ट में आए? यहाँ पे जज साहबान ने हलफ उठा रखा है कि आइन को प्रोटेक्ट करना है, आइन को प्रिजर्व करना है, आइन का दिफा करना है, तो जज साहबान ने क्या अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी नहीं की? आज अगर पार्लियामेंट ने एक कानून बनाया कि चीफ जस्टिस का जो वन मैन शो है, जो चीफ जस्टिस के अख्तियारात हैं, उसको अगर हम रेगुलेट करना चाहते हैं, पार्लियामेंट ने किया है, तो आप उसके ऊपर पार्लियामेंट की कानून साजी के खिलाफ जो है वो अदालत में लेके आ गए हैं। और ये सारी जो आज डिबेट होती रही, जो दलाइल देते रहे, उसमें नुक्ता एक ही था। नुक्ता यह है कि क्या आर्टिकल 184(3) में आम लेजिस्लेशन के जरिए राइट ऑफ अपील दिया जा सकता है? इसी के ऊपर जो दरखास्त गुजार के वकला थे, चेयरमैन PTI के जो वकील थे उज़ैर भंडारी साहब थे, उसके पहले हसन इरफान साहब दलाइल दे रहे थे, उससे पहले इकराम चौधरी साहब, न्याजुल्लाह न्याजी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम के जो न्याजुल्लाह न्याजी साहब हैं उनके वकील थे, तो यही कहते रहे कि आम सिंपल लेजिस्लेशन से आप ये कानून साजी नहीं कर सकते। और उनका बुनियादी तमाम दलाइल का क्रक्स क्या था? वो ये कह रहे थे कि आप कानून साजी से नहीं। कहा गया कि 184(3) की तरमीम है या ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर है, तो उस पर चीफ जस्टिस साहब ने भी कहा कि ये तो बिल है, ये आइन में तो तरमीम तो हुई नहीं है। तो बज़ाहिर ये जो सारे मामलात हैं जिसमें बुनियादी इंसानी हुकूक को भी लफ़ कर दिया गया, अब ये इख्तियारात तो एक्सपेंड हो रहे हैं ना, यानी ट्रांसपेरेंट भी हो रहे हैं और एक्सपेंड भी हो रहे हैं, जो कि आइन में भी लिखा हुआ है, 191 भी यही कहता है। तो अब इसमें फिर मजीद डिले पे डिले और ये दलाइल का सिलसिला क्यों चल रहा है, क्या और इस बीच ऑपरेट कैसे हो रहा है सुप्रीम कोर्ट, उस स्टे के तहत या उस स्टे के अलावा? उबैदुल्ला, एक ही सांस में आपने 4-5 सवाल पूछ लिए हैं। एक तो आपने पूछा कि ये अदालती कार्रवाई कंक्लूड नहीं हो रही,
ایک تو آپ دیکھیں نا کہ اب ایک وکیل سے کہا گیا کہ آپ اپنے دلائل کو مختصر رکھیں، انہوں نے پہلے 1 گھنٹے دلائل دیے اور 9:45 بجے عدالتی کارروائی کا آغاز ہوا اور وقفے سے پہلے جا کے انہوں نے اپنے دلائل کا اختتام کیا. اس کے بعد پھر حسن عرفان صاحب آگے، انہوں نے بھی بڑے لمبے چوڑے طویل دلائل دیے، اور جب دوسرا سیشن اختتام پذیر ہو رہا تھا تب چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل آئے، انہوں نے دلائل کا آغاز کیا اور پھر وقفے کے بعد انہوں نے 2 گھنٹے تک دلائل دیے. تو جب وکلا کے دلائل مکمل نہیں ہوں گے تو عدالتی کارروائی کو کیسے جو ہے وہ کنکلوڈ کیا جا سکتا ہے؟ اسی پہ تو آج چیف جسٹس نے کہا کہ ہم وکلا کو ناراض بھی نہیں کرنا چاہتے، لیکن وہ اپنے دلائل کو پریسائز کر لیں. اور جہاں تک سوال ہے اس ساری عدالتی کارروائی کا، تو اس میں عدالت یہی پوچھ رہی ہے کہ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں ایک طرف کہ آرٹیکل 184(3) میں آئینی ترمیم کے بغیر آپ رائٹ آف اپیل نہیں دے سکتے، سمپل قانون سازی سے رائٹ آف اپیل نہیں دے سکتے، آپ کو آئینی ترمیم کرنا پڑے گی، تو پھر 2-3 چیزوں کا عدالت نے حوالہ دیا. ایک تو کہا گیا کہ آرٹیکل 199 جو کہ ہائی کورٹ کا اختیار ہے، اس میں بھی آپ براہ راست ہائی کورٹ میں جاتے ہیں، وہاں پر رائٹ آف اپیل جو ہے ایک صدارتی آرڈیننس کے ذریعے دیا گیا ہے، وہ وہاں پہ کیوں دیا گیا؟ وہ بھی کانسٹیٹیوشنل ایک آرٹیکل ہے، آئین کا آرٹیکل ہے، وہاں پہ رائٹ آف اپیل موجود ہے، آپ ہائی کورٹ کے فیصلے میں ہائی کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیل دائر کرتے ہیں. اور پھر کہا گیا کہ جو توہین عدالت کا آرٹیکل ہے 204، جس میں کسی کے خلاف کنٹیمپٹ کی کارروائی سپریم کورٹ بھی انیشیٹ کر سکتی ہے، ہائی کورٹ انیشیٹ کر سکتی ہے، اس آرٹیکل میں تو یہ نہیں لکھا گیا کہ اگر کسی کو سزا ہوتی ہے، کسی پہ فرد جرم لگانے کا فیصلہ ہوتا ہے، اس میں رائٹ آف اپیل تو نہیں دیا گیا. لیکن وہ رائٹ آف اپیل تو ہے، کسی پہ فرد جرم لگتی ہے، کسی کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو انہیں عدالت کا، وہ اپیل کرتا ہے، ہائی کورٹ میں کرے یا سپریم کورٹ میں کرے، اس کی انٹرا کورٹ اپیل سنی جاتی ہے، تو وہاں پر بھی رائٹ آف اپیل موجود ہے. اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان، اپنا چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے بھی خود حوالہ دیا، جو سنگین غداری کا جو آرٹیکل ہے، آرٹیکل 6، وہاں پر بھی رائٹ آف اپیل جو ہے وہ سمپل لیجسلیشن کے ذریعے دیا گیا. پھر جو سادہ 184(3) کے معاملات ہیں اس میں کیوں نہیں ہونا چاہیے، وہ سوال ہے جو عدالت کے سامنے ہے، اس کا جواب آ جائے گا. عمران وسیم صاحب، تھینک یو سو مچ فار اٹلی آپ کے وقت کا. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا جو معاملہ ہے اب 9 تاریخ کو سنا جائے گا، فل کورٹ اسے سنے گا اور ایک مرتبہ پھر غالب امکان یہی ہے کہ یہ ٹیلی ویژن پر براہ راست نشر کیا جائے گا. اب ذرا جلدی سے کوئکلی آپ کو میچ کے بارے میں بریف کرتے ہیں، پھر ہم ایک بریک لینے کا کہا جا رہا ہے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. خبر ہے لاہور سے، جہاں پر باپ نے 4 بچوں کا قتل کیا ہے. پولیس کے مطابق والد اسلم نے اپنے 4 بچوں کو قتل کرنے کے بعد انہیں نہر میں پھینک دیا. بچوں کی تلاش کے لیے اس وقت ریسکیو آپریشن جاری ہے. ان بچوں کی تصاویر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس شخص کی بھی جو ان بچوں کا باپ ہے، اور اس باپ نے اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے 4 بچے قتل کیے ہیں. وجہ کیا ہے، معاملات کیا ہیں، اب تک کیا کچھ پتہ چل سکا ہے؟ ارسلان حیدر ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان سے جان لیتے ہیں. ارسلان، بتائیے گا، یہ شخص اس وقت تحویل میں ہے، بتاتا کیا ہے، کیا وجہ بنی کہ اپنے ہی بچوں کی جان لے لی؟ جی بالکل، یہ کانا کا علاقہ پنجو گاؤں ہے جہاں پر یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. پہلے تو اس ملزم نے اپنے 4 بچوں کے اغوا کا ڈرامہ رچایا اور پولیس نے واقعے کا 4 بچوں کے اغوا کا مقدمہ بھی درج کر دیا، جس کے بعد جب تحقیقات کا آغاز کیا گیا تو پولیس کا کہنا ہے کہ جو ملزم تھا، جب اس سے انٹیروگیٹ کیا گیا تو اس نے بتایا کہ اس نے اپنے 4 بچوں کو جو ہے وہ نہر میں پھینک دیا ہے، اور ان بچوں کی لاشیں ابھی تک نہیں مل سکی. وہاں پر پی آئی جی انویسٹیگیشن بھی موقع پر گئے اور انہوں نے بھی واقعے کی تحقیقات کا حکم دیا، اور خود بھی جو نیچے والے افسران تھے ان سے تحقیقات کی. پولیس کا کہنا ہے کہ مزید تحقیقات جو ہیں وہ عمل میں لائی جا رہی ہیں. ملزم اس وقت پولیس کی حراست میں ہے اور اسے انٹیروگیٹ کیا جا رہا ہے. ابتدائی بیان میں اس نے یہ کہا کہ گھریلو حالات سے تنگ آ کر اس نے اپنے بچوں کو جو ہے وہ نہر میں پھینکا، لیکن پولیس کہنا ہے کہ ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے، مزید انٹیروگیشن کی جائے گی. تحقیقات کے بعد مزید حقائق جو ہے وہ سامنے واضح ہوں گے. اور پولیس کا کہنا ہے کہ ابھی ملزم جو ہے وہ زیر حراست ہے، جب تک لاشیں نہیں ملتی، جب تک کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے کہ اس نے کس طریقے سے ان بچوں کو قتل کر کے نہر میں پھینکا یا زندہ ہی. بچوں کی ماں سے متعلق کیا پتہ چل رہا ہے؟ کہاں ہے وہ اس سب میں اس کا کیا کردار ہے؟ بچانے کی کوشش نہیں کی، کیا ہے؟ ابھی تک وہ پولیس کی جانب سے جب ہم سے یہ پوچھا گیا تھا ڈی ایس جی انویسٹیگیشن سے بھی کہ بچوں کی والدہ کا کیا کہنا ہے، تو کہنا ہے کہ وہ اس وقت جو ہے وہ صدمے میں ہے اور وہ کچھ بھی جو ہے ابھی تک بول نہیں پا رہی، نہ ہی کچھ کہہ پا رہی ہے. ابتدائی طور پر جب اسے پتا چلا کہ اس کے 4 بچوں کو جو ہے وہ نہر میں پھینک دیا گیا ہے تو اس کے بعد سے اس کی حالت بھی غیر ہوگی اور وہ ابھی صدمے میں ہے اور وہ بول بھی نہیں پا رہی. پولیس کا کہنا ہے کہ اور اس کے بیانات بھی جو ہیں وہ تحقیقات میں کافی جو ہے وہ کارآمد ثابت ہوں گے. لیکن ابھی تک ملزم نے جو ہے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ اس نے اپنے 4 بچوں کو نہر میں پھینک دیا ہے اور اسی سے پولیس نے تحقیقات کا آغاز کیا ہے. ابھی تک جو ہے وہ ریسکیو آپریشن جاری ہے. بچوں کی لاشیں جو ہے وہ نہیں مل سکی. ریسکیو کے غوطہ خور وہاں پر للیانی نہر ہے جو قصور کے علاقہ میں، مصطفی آباد کے علاقہ میں، وہاں پر جو ہے یہ آپریشن کر رہے ہیں.
पुलिस की भारी नफरी भी मौका पर मौजूद है, लेकिन अभी तक कोई सुराग नहीं लगाया जा सका इन लाशों का। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अरसलान हैदर, आप हमें अपडेट कर रहे थे। ये अफसोसनाक वाक़या है, बाप ने ही अपने चारों बच्चों को कत्ल किया है, लाशें नहर में फेंक दी हैं। अलबत्ता पुलिस ये बता रही है कि अभी तफ्तीश की जाएगी, मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीक की जाएगी तो पता चलेगा। खैर, एक और आम नौयत का मामला है और वो है साइफर केस का, जिसकी समाअत कहाँ होगी एक सवाल था, लेकिन अब ये अडियाला जेल में ही होगी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन इस मामले की समाअत कर रहे हैं और वजारत कानून की जानिब से इस मामले पर एक NOC जारी कर दिया गया है, जो कि रूटीन का प्रोसीजर है। अगर अदालत से हटकर कहीं पर किसी जगह को अदालत डिक्लेयर करना हो या वहाँ पर समाअत होना हो तो फिर इस सिलसिले में वजारत दाखिला की तरफ से जो NOC जारी होता है वो आज जारी कर दिया गया। खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने वजारत कानून को जेल ट्रायल के हवाले से ख़त लिखा था, तो आज ये NOC जारी हो गया है। साइफर का मामला अडियाला जेल में सुना जाएगा। जबकि साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुतअद्दिद रहनुमा हैं, ख़ुद चेयरमैन समेत, वो मुख्तलिफ मुकदमात का सामना कर रहे हैं। PTI रहनुमा हलीम आदिल शेख ने इस सिलसिले में एतराफ़ जुर्म कर लिया। 9 मई के जलाओ घिराव के वाक़यात थे, उसमें उन्होंने ATC कराची में अपना जो चालान है पुलिस ने वो जमा करवा दिया है, जिसमें हलीम आदिल शेख का बयान जो है वो हिस्सा है। हलीम आदिल शेख ने कायद की मुल्क जाम करने की कॉल पर लब्बैक कहा। चालान में बताया गया लाठी, डंडों और असलहे से लैस होकर एहतजाजी मकाम पर ये तमाम लोग पहुँचे, सरकारी इमलाक और मुख्तलिफ मकामात को नुकसान पहुँचाया और साथ ही साथ जो वाक़यात कराची में हुए उसका यूँ कह लीजिए कि मरकज़ी किरदार हलीम आदिल शेख को कहा जा रहा है, क्योंकि उन्होंने अपने चेयरमैन की, अपने कायद के कहने पर लब्बैक कहते हुए इन तमाम इमलाक पर हमला किया। फवाद चौधरी तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहे, साबिक़ वज़ीर आज़म की काबीना का भी रुकन थे। सरकारी मुलाजमीन को उकसाने के केस में उन पर फ़र्द जुर्म आयद नहीं हो सकी है। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास सिपरा की अदालत में फवाद चौधरी पेश हुए, कहा कि मुकदमे में कोई सबूत है, ना ही FIR में लगाई कई दफ़ात का इत्तलाक होता है। चालान में बुनियादी नौइयत के सबूत भी हासिल नहीं किए जा सके। फवाद चौधरी ने अपने वकील के ज़रिए दरख्वास्त बरीयत दायर कर दी है। सरकारी मुलाजमीन को उकसाने का केस जिसमें फवाद चौधरी पेश हुए और जो मुकदमे में दफ़ात लगाई गई हैं उस पर उन्होंने एतराज़ उठाया और साथ ही साथ इस मुकदमे की मजमूई हैयत पर उन्होंने एतराज़ उठाया और बरीयत की दरख्वास्त दायर कर दी। जबकि अस्करी टावर हमला केस में डॉक्टर यास्मीन राशिद के जुडिशल रिमांड में अब 14 दिन की तौसीह हो गई है। अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद को 17 अक्टूबर को दोबारा पेश करने का हुक्म दिया है। जुडिशल रिमांड मुकम्मल होने पर यास्मीन राशिद को लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया गया। नून लीग का ऑफिस जलाने के केस में भी जुडिशल रिमांड में 14 रोज़ की तौसीह कर दी गई है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील शेर अफजल मरवत को भी आज एक रिलीफ मिला है। अदालत ने शेर अफजल मरवत को पेशगी इजाज़त के बगैर गिरफ्तारी से रोक दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर ने हुक्म जारी किया कि पुलिस समेत दीगर फरीक़ैन से शेर अफजल मरवत के खिलाफ जो दर्ज मुकदमात हैं उसकी तफसील जमा करवाई जाए। तो शेर अफजल मरवत जो कि एक मुकदमे में नामजद हुए हैं, एक निजी टेलीविज़न के टॉक शो में लड़ाई के मामले पर सेनेटर अफनानुल्लाह ने उन पर मुकदमा दर्ज करवाया है। आज उन्हें भी रिलीफ मिला है। हमें एक ब्रेक की सूरत रिलीफ लेना है, ब्रेक के बाद हम हाजिर होते हैं। वेलकम बैक टू दी न्यूज़ रूम। और न्यूज़ रूम के इस आवर में हम बात करने जा रहे हैं रियासत की उस डेडलाइन की जो कि उसने गैर कानूनी तौर पर मुकीम पनाह गुज़ीनों को दे दी है, उन गैर मुल्कियों को दे दी है जो पाकिस्तान में जाली शनाख्ती कार्ड के ज़रिए रह रहे हैं। और 1 नवंबर के तक की तारीख़ है कि जब तक टाइम है आप अपनी जायदाद बेच सकते हैं, आप यहाँ से अपने मामलात को समेट सकते हैं, जा सकते हैं। लेकिन अगर 1 नवंबर का सूरज चढ़ गया तो उसके बाद टास्क फोर्स के ज़रिए मामलात को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। सरफराज बुगटी क्या कह रहे थे आपको सुनवाएंगे। इसके अलावा कराची जो कि पहले ही पानी को तरस रहा है, अब मज़ीद तंगी क्यों पैदा हुई है, इस मामले को भी जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के जारी जो वार्म अप मैच है उस पर हमारे कौमी खिलाड़ी क्या कर रहे हैं, क्या गलतियां हो रही हैं और पिछले मैच से हमने क्या सीखा, ये सभी आपको बताएंगे। लेकिन सबसे पहले आज नेशनल एक्शन जो कमेटी है उसकी नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के लिए जो एपेक्स कमेटी है उसका इजलास हुआ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की ज़ेर सदारत और वफाकी हुकूमत ने गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारकीन वतन को मुल्क छोड़ने के लिए 1 नवंबर तक की डेडलाइन दी है। 1 नवंबर के बाद तमाम गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों को डिपोर्ट कर दिया जाएगा। जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों के DNA टेस्ट करवाने का भी ऐलान किया गया है। निगरान वज़ीर दाखिला क्या कह रहे हैं, आप भी सुने। हमारे जो इलीगल इमिग्रेंट्स हैं, इलीगल सिटीजन्स हैं, जो पाकिस्तान में इलीगल मीन्स के साथ रह रहे हैं, उनको हमने 1 नवंबर की डेडलाइन दी है। 1 नवंबर तक वो रज़ाकाराना तौर पे वापस अपने अपने ममालिक में चले जाएं। और अगर 1 नवंबर तक नहीं जाते, हमारी जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, स्टेट की जितनी भी लॉ इन्फोर्समेंट है, वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हों, वो फेडरल गवर्नमेंट के इदारे हों, वो जो भी हमारी इन्फोर्समेंट होगी,
हम उस इन्फोर्समेंट के तहत हम उनको डिपोर्ट करेंगे। 1 नवंबर से पहले तक उनके पास टाइम है कि वो यहाँ से चले जाएं। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की मुल्क बदरी का फैसला एपेक्स कमेटी इजलास में हुआ। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्की डेडलाइन तक तमाम असासे फ़रोख्त करने और वतन वापसी के पाबंद होंगे। डेडलाइन ख़त्म होने पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की जायदादें कुर्क की जाएंगी। अफगान शहरी कानूनी तौर पर जारी डिजिटलाइज्ड ई तस्कीरा पर ही पाकिस्तान का सफ़र कर सकेंगे। गैर कानूनी मुकीम अफगानियों को भी मुमकिना डेडलाइन तक अपने मुल्क वापस जाना होगा। आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तानियों का तहफ़्फ़ुज़ और फलाह किसी भी दुनियावी मफाद से मुक़द्दम है। तो रियासत पाकिस्तान ने कम व बेश 45 साल बाद अपनी पॉलिसी वज़ा की है, लेकिन दहाइयों तक इन अफ़गान मुहाजिरीन को पाकिस्तान में पनाह दी गई और यूँ पाकिस्तान दुनिया का तीसरा बड़ा मुहाजिरीन को पनाह देने वाला मुल्क है। अक़वाम मुत्तहिदा की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 14 लाख से ज़ायद अफ़गान पनाह गुज़ीन मौजूद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा हाई कमीशन बराए मुहाजिरीन की साल 2023 की रिपोर्ट के आदाद व शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में 13,33,749 अफ़गान मुहाजिरीन हैं। इसमें 64.9% मुहाजिर कैंप्स से बाहर, जबकि 30.6% कैंप्स में रहते हैं। तकरीबन 8,40,000 मुहाजिरीन के पास रजिस्ट्रेशन कार्ड और नादरा की जानिब से जारी करदा अफ़गान सिटीज़न कार्ड्स हैं, जबकि 5 लाख से ज़ायद मुहाजिरीन गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान में मुकीम हैं। पाकिस्तान में अफ़गान मुहाजिरीन की आमद का यह सिलसिला सोवियत अफ़गान जंग के बाद से शुरू हुआ। इब्तदा में इनकी तादाद कम बेश 3 लाख थी, लेकिन फिर बढ़ते बढ़ते अब ये 14.5 लाख से ज़ायद हो चुकी है। पाकिस्तान के शहरों में ये लोग आबाद हैं कि सूबे में कितने मुहाजिरीन हैं, इस पर भी ज़रा जल्दी से नज़र डालते हैं। खैबर पख्तूनख्वा में 7,01,358 मुहाजिरीन बताए जाते हैं, जबकि बलूचिस्तान में 3,21,677 अफराद हैं। पंजाब की बात करें तो यहाँ 1,91,053 लोग हैं, जबकि सिंध में 73,799, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 41,520 और आज़ाद कश्मीर में 4,352 अफराद मौजूद हैं, जो कि पाकिस्तान में कानूनी और गैर कानूनी तरीक़ों से मौजूद हैं। सवालात बहुत सारे हैं। आज की इस पॉलिसी के बाद गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी से मुताल्लिक चंद अहम सवालात ने जन्म लिया है। नई हुकूमती पॉलिसी आखिर है क्या? इसका जवाब सादा और आसान है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम तारिकीन वतन को पाकिस्तान छोड़ने के लिए डेडलाइन दे दी गई है। नई पॉलिसी पर अमल दरामद कैसे होगा? इस सवाल का जवाब यह है कि जाली शनाख्ती कार्ड रखने वालों के DNA टेस्ट करवाए जाएंगे। तीसरा अहम सवाल कि इस पॉलिसी को बनाने की आखिर ज़रूरत ही क्यों पेश आई? इसका जवाब सादा और आसान है, और वो ये है कि हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात ने इसकी संगीनी में इजाफा किया। गैर मुल्कियों को आखिर भेजा कैसे जाएगा वापस? गैर मुल्कियों को रज़ाकाराना तौर पर वापस जाने का कहा गया है। अगर ऐसा ना हुआ तो फिर उन्हें ज़बरदस्ती डिपोर्ट किया जाएगा। एक और अहम सवाल, संजीदा नौइयत का मामला है और आलमी बिरादरी इस पर हमें क्या सपोर्ट देगी? इस सवाल का जवाब अभी आना बाकी है, क्योंकि ऐलान आज ही हुआ है। पॉलिसी में तब्दीली से क्या मकासद हासिल कर सकते हैं? जवाब, दहशतगर्दी की फ़ौरन रोकथाम के लिए इस पॉलिसी पर अमल दरामद ज़रूरी था। अमल दरामद के लिए आखिर वक्त कितना दरकार होगा, ये भी एक अहम सवाल है। लेकिन साथ ही साथ अहम सवाल ये भी है कि इस नई पॉलिसी को लीड, सपोर्ट और ड्राइव कौन कर रहा होगा? टास्क फोर्स बनेगी, लेकिन ये टास्क फोर्स किस तरह होगी, कैसे ऑपरेट करेगी, टाइमलाइन क्या है? सारे मामले को डिस्कस कर लेते हैं। मुझे मेरे मौजूद मेहमान ज्वाइन कर रहे हैं। वीडियो लिंक पे हमारे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार फिरदौस साहब, इसके अलावा जमशेद बागवान साहब, और लाहौर स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब नसीर वागा साहब। जमशेद साहब, आपसे शुरू करते हैं सारे मामले को। यकीनी तौर पर ये बहुत अरसे से ड्यू था, ये हो जाना चाहिए था, लेकिन ये हुआ नहीं। अब जो दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात हैं उसके बाद ये हो जाएगा। बहुत सारे सवालात अब भी हैं, लेकिन इसके ख़ास तौर पर जो डायनामिक्स हैं वो समझना बड़ा ज़रूरी है। हमारी मकामी सियासत जो बेल्ट है उस पर इसके क्या असरात हैं, और वहाँ के मुआशरत पर क्या इसके असरात पड़ेंगे जब आप इन लोगों को यहाँ से फोर्सफुली भेजना शुरू करेंगे? बड़ी मेहरबानी। एक तो जो 14 लाख का फिगर दिया है अफगान मुहाजिरीन का, इससे काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि जो सपोर्ट हमें से ज़्यादा पख्तूनख्वा में, बाकी पाकिस्तान से थोड़े, पाकिस्तान के हद में सिर्फ बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की बात, कराची में भी अफगान मुहाजिरीन, लाहौर में भी है और किसी बात के छोटे से गाँव में भी। दूसरी चीज़ कि ये पॉलिसी पहले दफा नहीं है और हमने देखा है कि ऐसे ऐलान होते रहे। अगर आपको याद हो तो हमारा नारा है नेशनल रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी, इसी वजह से अफगान मुहाजिरीन को तरफ से वोट निकला था। और याद हो तो 3 दिन की पॉलिसी उन्होंने बनाई
जमशेद साहब, आपको सुनने में ज़रा कुछ दुश्वारी है, मैं अपनी टीम से कहता हूं कि आपको रिकनेक्ट कर लें। इस बीच में इफ्तिखार फिरदौस साहब की तरफ इस सारे मामले को ले जाता हूं। जितनी बात मैं समझ सका हूं जमशेद साहब की, इफ्तिखार साहब, वो ये है कि ये पॉलिसी पहली बार नहीं है, लेकिन इस बार बड़े ज़ोरावर तरीके से एक निगरान सेटअप जो है वो ये कह रहा है कि माइट ऑफ स्टेट जो है वो पता चलेगी इन लोगों को जो गैर कानूनी तौर पर यहाँ हैं। अब ये होगा किस तरह से, और इसके असरात ज़्यादा ज़रूरी हैं समझना? देखें, दो तीन चीज़ें बहुत हैं इसके लिए। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो पाक अफगान ताल्लुकात जो है वो मद्देनजर देखते हुए इम्पोर्टेंट है समझना कि इसकी क्या है। जैसे आपने कहा कि कुछ ऐसे एरियाज हैं जहां पर अफगान रेफ्यूजीज की यूनाइटेड नेशंस की जो है जो रिपोर्ट है उसका तस्करा किया, लेकिन हम देख रहे हैं कि एक इंक्रीज ट्रेंड है। अगर आप हीट मैप लगा के देखें और नई सर्वेज निकाल के देखें तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि जो अगस्त 2021 के बाद, अगस्त 15 के बाद सबसे ज्यादा इन्फ्लक्स जो है वो अर्बन एरियाज में है, जिसमें इस्लामाबाद और वो टॉप पे आते हैं, जिसकी वजह से ऑब्वियसली इन एरियाज के अंदर एक फिनोमिनन है जिसमें ऑब्वियसली एक इकोनॉमिक प्रेशर तो है ही है, इसके अलावा एक चल के आता है दैट इज अबाउट द क्राइम नेक्सस। और आपने एक बात जो है वो सुनी जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जनवरी के बाद अभी तक जो सुसाइड अटैक्स हुए हैं 24, उसमें से 14 में जो है वो अफगान मुहाजिरीन जो है वो इन्वॉल्व हैं। तो ऑब्वियसली बढ़ते हुए इकोनॉमिक स्ट्रेस, बढ़ते हुए सिक्योरिटी पैराडिम को देखते हुए एक डिसीजन लिया गया है कि दुनिया में कहीं पर भी ऐसे जो है वो ममालिक नहीं है जहां पर इस किस्म की फ्री फ्लो ऑफ मूवमेंट ऑफ पीपल वो शुरू है। इसलिए अगर आप इसकी इम्प्लीकेशंस को जानें तो इसके सबसे पहले इम्प्लीकेशंस जो है वो बॉर्डर एरिया के अंदर आते हैं, क्योंकि जिस चीज को जो है वो टच किया गया है वो ईजमेंट राइट्स हैं जो 1882 का कानून है और जो ड्यूरेंट एग्रीमेंट के तहत जो है स्कैटर्ड ट्राइब्स है, यानी उसके जरिए जिस तस्करे का उन्होंने जिक्र किया कि ई तस्करा था, उसमें मैनुअल तस्करा भी चल रहा है। यानी इस टाइम पर अगर आप पाक अफगान बॉर्डर क्रॉस करना चाहें 5 ऐसे डॉक्यूमेंट्स हैं कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए उस डॉक्यूमेंटेशन को कम करने के लिए 2 चीजों को जो है वो लाजमी करार दिया गया है। उसमें एक पासपोर्ट है और दूसरा ई तस्करा जिसकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी। अब उसके इम्प्लीकेशंस क्या हैं? एक तो इमीडिएट रिएक्शन अफगान हुकूमत की तरफ से क्या आता है, क्योंकि पाकिस्तान का इन्हिसार लैंड बॉर्डर्स पर और सेंट्रल एशिया तक जो रिसाई है वो ऑब्वियसली दोनों ममालिक के लिए जो है एक ट्रबलसम पॉइंट रहा है, क्योंकि माजी में हमने देखा कि पाकिस्तान की तरफ से बॉर्डर क्लोज किया जाता था। अब जब पाकिस्तान का इन्हिसार बॉर्डर पर आया है तो अफगान हुकूमत ने पहली बार जो है बॉर्डर क्लोजर जो है वो किया। दूसरा उसका जो है एक इम्पॉर्टेंट आंसर ये है कि वो लोग जो बॉर्डर के दोनों पार जो है अब आ रहे हैं, सिर्फ खैबर पुख्तूनख्वा यानी NMDs न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर नहीं बल्कि बलूचिस्तान के अंदर, वहां पर आज भी जरगे हुए थे। सिक्योरिटी फोर्सेस ने और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कबायली अमायदीन को जमा किया और उनको कहा कि 1 नवंबर के बाद जो है वो आपको इजाजत नहीं होगी कि आप जो है वो बॉर्डर इस तरह क्रॉस कर सकेंगे, जिस पर उन्होंने अलग अलग ट्राइब्स ने 6-6, 7-7 अलग कबीलों के जो बॉर्डर के उस पार है उनकी डिमांड जो है वो सामने रखी है कि इनको भी आप पाकिस्तानी पासपोर्ट पर इशू करें। तो ऑब्वियसली उसमें मसाइल तो आगे आएंगे, मसाइल बहुत ज्यादा आएंगे। मैं जरा इस बात को ना आगे चल के फर्दर इसका ब्रेकडाउन लेते हैं। ये अभी नसीर वागा साहब भी हमारे साथ हैं, इनसे जरा पूछते हैं कि ये जो मामलात हैं जाली शनाख्ती कार्ड के, ये इन पर्टिकुलर किस तरह से होते हैं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मसला है वागा साहब। ये नादरा में भी नई तैनाती भी हो गई है, कहा जा रहा है कि कुछ स्क्रूटनी हो रही है, काट छाट हो रही है, लेकिन ये जाली शनाख्ती कार्ड कैसे इशू हो रहे थे? ये तो फिर बहुत बड़ा कौमी सलामती का मसला है। देखें, ये रोज़े अव्वल से ये मसला रहा है, जब से अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में आए हैं तो इनको शनाख्ती कार्ड जारी करने का जो सिलसिला नादरा ने जारी किया वो बड़ा हैरान कुन था। उस वक़्त शनाख्ती कार्ड जारी करना कोई मुश्किल भी नहीं था, लेकिन अब जो हुकूमत ने नया कदम उठाया है और एक आला फ़ौजी ऑफिसर को नादरा का चेयरमैन मुकर्रर किया गया है, इससे बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं कि अब हालात बदलने वाले हैं। यानी नादरा को भी टाइट किया जाएगा और पासपोर्ट भी इतनी आसानी से नहीं बन सकेगा। बनते कैसे थे? हाँ देखिए,
इशू ये होता था कि चंद लोग नादरा के नीचे के अमले से, जहां मामला ख़राब होता था ना, वो था नीचे का अमला, वहां जाके गलत डाटा फीड करवा के और वहां से पासपोर्ट शनाख्ती कार्ड प्रोसेस करवा लेते थे। अब इसके ऊपर जो चेक एंड बैलेंस जितना होना चाहिए था वो चेक एंड बैलेंस नहीं था। आपको 5 से 10 हज़ार रुपए में बाआसानी शनाख्ती कार्ड मिल जाता था। इसमें एक और बड़ी अहम बात मैं आपको सिद्दीकी साहब बताऊं कि नादरा के अंदर कुछ कवानीन ऐसे हैं जो बहुत ही कमज़ोर नोयत के हैं। एक बात ऐसी बताने लगा हूं जो सारे लोगों के लिए बड़ी हैरान कुन होगी। आप किसी भी ऐसा, कोई भी ऐसा शख्स जिसका अभी तक शनाख्ती कार्ड नहीं बना, मैं मिसाल देता हूं, कोई बंदा इंडिया से आ जाता है, कोई बंदा अफगानिस्तान से, एक लड़का और एक लड़की आ जाता है, वो किसी भी शख्स की अपने आप को अपनी फैमिली में रजिस्टर्ड करवा सकता है। आप मुझे बताएं इससे बड़ा फ्लॉ, इससे बड़ा खिला क्या हो सकता है कि मैं नादरा के दफ्तर जाऊं और अपना निशान अंगूठा लगा के किसी भी लड़के या लड़की को कह दूं कि ये मेरा बेटा या बेटी है और उस पे कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। 500 और 1000 रुपए बर्थ सर्टिफिकेट बन जाता है। बताएं फिर यहाँ का शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट। अब चलें, आपने कहा कि बड़े आला अफसर आए तो लेट्स सी कि वो क्या करते हैं। मैं जरा जमशेद साहब को शामिल गुफ्तगू करता हूँ। जमशेद साहब, जो इफ्तिखार साहब की गुफ्तगू थी कि बार बार मुज़ाकरात होते रहे, जरगे होते रहे और जरगे में मुतालबात भी रखे गए, मैं ज़रा इसको ना, क्योंकि आप लोग एक्सपर्ट हैं सारे मामले के और हम इस मामले को दूर से बैठ के ज़रा समझना चाह रहे हैं। ये जो बेल्ट है, जो पट्टी है, इसकी जो सियासत है, इसमें भी वो कौम परस्ती का मामला भी रहा है, फिर इसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स भी ऐड हुए कि जिनका हम नेशनल टेलीविज़न पे जिक्र भी नहीं कर सकते। तो अब जब आप ये एक्सट्रीम एक्सरसाइज की तरफ जाएंगे और आपने यहाँ से फोर्सफुली लोगों को निकाल भी दिया, तो इस पर्टिकुलर बेल्ट में जहां अभी भी दो राय हैं कि इंतजाम होना चाहिए, इंतजाम नहीं होना चाहिए, फिर इन लोगों का मुआश जो है वो सिर्फ और सिर्फ इस ब्लैक इकॉनमी के साथ रिलेटेड है, वो फिर वो उसका मरहम क्या है? जख्म तो है, मरहम क्या है? अच्छा, मेरा यहाँ पे एक छोटा सा ये भी सवाल है कि आप इनसे ये पूछें कि क्या अफगानिस्तान इन लोगों को वापस कबूल करने पर रजामंद है भी या नहीं? बिल्कुल, ये भी सबसे अच्छा सवाल है। ये मसला करज़ई साहब के दौर में भी था। थोड़ा आपको याद करते अफगानिस्तान के सदर थे, तो पाकिस्तान में उस वक्त जो अफगान महाजरीन हैं, हम हर साल इनकी पाकिस्तान में रहने की एक तोसी करते हैं हर साल, क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा का कानून है महाजरीन का, इसके तहत हम हर साल इनको एक नई एक्सटेंशन देते हैं। तो उस वक्त जब अफगान महाजरीन थे और उन्होंने हामिद करज़ई से कहा कि वो पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डाले कि हमें एक्सटेंशन में पाकिस्तान में रहने का, तो उन्होंने कहा था कि आप वापस क्यों नहीं आते, अब हमारे मुल्क में अमन है। और यही सबसे बड़ा अहम सवाल है। हम रोज़ाना ये जो इनके अफगानिस्तान के तो प्रोपेगेंडाबाज है, वो ये कहते हैं हमारी इकॉनमी ऐसा है, हमारा डॉलर इस तरह हो गया, हमारे मुल्क में पाकिस्तान से ज़्यादा अमन है, पता नहीं क्या क्या है। तो भाई जब इतना सारा अमन है तो आप फिर जाते। एक बड़ा सवाल ये, दूसरा ये जो अफगानिस्तान की हुकूमत की रजामंदी भी बहुत ज़रूरी है। ऐसी एक अगर आपको याद हो, जब खैबर पख्तूनख्वा में तरीके साहब की पहली हुकूमत थी 2013 के बाद, उस वक्त भी सूबाई हुकूमत ने जो अफगान महाजरीन है उनके खिलाफ एक एक्शन लिया था और बहुत सारे लोगों को वापस भिजवाया था। जो बड़े हमारे मशहूर कैंप थे गुलबदीन पटियार के, इसकी एक तारीख है, वो भी खाली हो गया था और काफ़ी लोग उन्होंने वापस भिजवा दिए थे। लेकिन जब इमरान खान खुद हुकूमत में आए मरकजी, तो उन्होंने कहा कि इनको तो बैंक अकाउंट भी देना चाहिए अफगान महाजरीन, मुझे हमारी इकॉनमी चलाते हैं और ये बड़ा एसेट है। तो जब आपके ऐसी पॉलिसियाँ होंगी कि वो हफ्ते बाद बदलती है, अगर मैं आपको याद दिला दूँ, जब हमारे पेशावर के फोर्स कमांडर थे जनरल फैज, तो उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान से खसूसी तौर पर ये वीज़े नरम करवाए थे। तो अभी पासपोर्ट की आप जिक्र करे थे, उस वक्त कभी भी जो है ये आपको फॉर्म पे वीज़ा नहीं मिलता, आपको कॉन्सुलेट जाना पड़ता था। लेकिन उस वक्त की ये पॉलिसी आई थी कि चूँकि बीमार है तो सारे जो आगे लोग आते हैं वो बीमारी के उसमें आते हैं। मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूँ कि अप्रैल के महीने में 3,80,000 इस साल अप्रैल के महीने में जो हमें बताया गया है सरकारी तौर पर 3,80,000 अफगानियों को तुर्कम पर बीमारी के रिश्तेदारों से, उनमें से सिर्फ 1,80,000 लोग वापस गए, 2 लाख है वो सिर्फ एक महीने में पाकिस्तान में। ये जो हाँ बिल्कुल ये सरकारी तौर पे है और ये कोई सरकारी तौर पर हमें बताया गया। ये यकीनी तौर पर है बड़ा दिलचस्प, और आपने जमशेद साहब ये सही कहा कि ये पहली बार भी नहीं है। मुझे वो ऑपरेशंस भी याद आ रहे हैं जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के संगम पे जो आबादियां हैं वहाँ पर ये ऑपरेशंस करने की कोशिश की गई, तो बहुत बड़ी आबादी, वहाँ ये कामयाबी नहीं हो सकी। इफ्तिखार साहब, आप यकीनी तौर पर इन सारे ऑपरेशन, इन सारे मामलों को देखते हैं,
تو جب میں اپنے وفاقی دارالحکومت میں ان بستیوں کے خلاف آپریشن کامیاب ہوتا نہیں دیکھ رہا، اور جس پوائنٹ کی طرف آپ نے اشارہ کیا کہ جب ہمارا روڈ ٹرانزٹ، ہمارا روڈ ٹریڈ کا مرحلہ آیا ہے، ایسے میں ہم ایک پڑوسی کے ساتھ دروازے بھی بند کر رہے ہیں، اس کے جو بچے ہم نے یہاں پہ سینے سے لگائے ہوئے تھے انہیں بھی واپس بھیج رہے ہیں، تو آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم نے ہر چیز کیلکولیٹ کر کے یہ کیا ہے، اس میں جلدی کوئی نہیں ہے اس میں فی الحال؟ دیکھیں، کیلکولیشن کے حوالے سے تو میں کہوں گا کہ میں اس کو ایز اے پریشر ٹیکٹک بھی دیکھتا ہوں، کیونکہ چترال جیسے واقعات جب رونما ہوتے ہیں اور دہشت گردی رکنے اور تھمنے کا نام نہیں لیتی، تو obviously اس قسم کے پالیسی میجرز جو ہے ایز اے اسٹیٹ آپ کو کرنے پڑتے ہیں. تو میں ایپیکس کمیٹی کی مجبوری بھی سمجھ سکتا ہوں ان ٹرمز آف کہ انہوں نے جو امپلیکیشنز کی بات جو ہے وہ کی ہے اور امپلیمنٹیشن. سوال کسی نے پوچھا تھا کہ آیا افغانستان ان لوگوں چاہتی ہے کہ نہیں چاہتی. افغانستان میں جو انٹرم گورنمنٹ ہے، طالبان کی حکومت ہے، انہوں نے باضابطہ طور پر اعلان کیا ہے کہ نومبر تک وہ بھی جو لوگ بغیر کسی ڈاکیومنٹیشن کے بھی آنا چاہتے ہیں واپس، دے آر ایکسیپٹیبل. تو اس طرف سے بھی انہوں نے وہ کہا ہوا ہے کہ آپ واپس آ جائیں اپنے ملک. میں اس کو ایک دوسرے طریقے سے بھی دیکھتا ہوں ان ٹرمز آف یعنی اکنامک پراسپیرٹی، کہ دنیا میں بہت سارے ممالک، اور جمشید صاحب اور میں جو ہے وہ ایک obviously ایک پالیسی لیول میٹنگ میں بھی تھے جس میں یہ ڈیسیجنز جو ہے وہ لیے گئے، جس میں ایک اور فینومینا بھی جو ہے وہ سامنے آیا تھا اور جس میں ایک سلوشن بھی بتایا گیا تھا کہ افغانستان اور اس کے لوگوں کی کافی زیادہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ہے موجود ہیں. تو جس طرح یورپین یونین اور دیگر سارے ممالک ٹریڈ آرٹریز جو ہے وہ بناتی ہیں فار فری فلو آف موومنٹ، اس طرح جن لوگوں کی پراپرٹیز ہیں یا ان کے بزنس میں انویسٹمنٹس ہیں، ان کو آپ قانوناً طور پر گولڈن ویزا ایشو کر دیں، جس کی ایک مقدار مقرر کر دیں، جسے نیشنل کٹی میں، اور ان کو ایف بی آر کے ٹیکس میں بھی انکلوڈ کر دیں، تاکہ نیشنل کٹی میں بھی پیسے جاتے رہیں اور جو تعلقات ہوں اور جو ٹریڈ ہو وہ بھی متاثر نہ ہو. obviously وہ کسی سٹیج پر یہ بات بھی سامنے آئے گی، لیکن فی الحال جو پاک افغان تعلقات ہیں اس کو مد نظر رکھتے ہوئے میرے خیال میں ایپیکس کمیٹی کا ڈیسیجن جو ہے وہ ٹف ہے. لیکن جتنی مجھے معلومات ہے، اسٹیٹ ایپیکس جو ہے جتنا بھی یہ فیصلہ ہے ابھی تک کے ڈیٹا اور معاملات کو دیکھتے ہوئے وہ پینل کی رائے یہ ہے کہ درست ہے، لیکن اس کے ریپریکشنز بھی ہوں گے. جو آپ کہہ لیجئے کہ کیلکولیشن ہے وہ بھی متعلقہ لوگوں نے کی ہوگی، ہم صرف دیکھ سکتے ہیں، دور سے معاملات کو دیکتے رہیں گے، آپ تک معاملات پہنچاتے بھی رہیں گے. بہت شکریہ افتخار فردوس صاحب، جمشید صاحب اور نصیر واگا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں حضرات کے وقت کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آج ایپیکس کمیٹی اجلاس کے ساتھ ساتھ جو آرمی چیف اور وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں بھی دہشت گردی کے خلاف جو آپریشنز ہیں ان کو وسعت دینے اور آگے بڑھانے پر غور کیا گیا ہے، جبکہ جو اس وقت ملک میں دہشت گردی کے خلاف ملک کی قیادت ہے وہ ایک پیج پر ہے. افغان پالیسیز کا منہ بولتا ثبوت ہے. ایپیکس کمیٹی اجلاس سے قبل نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی. وزیر اعظم ہاؤس پہنچنے پر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے آرمی چیف کا استقبال کیا. ملاقات میں ملکی، قومی اور داخلی سلامتی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا. ملک بھر میں دہشت گردوں کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کو وسعت دینے پر بھی اتفاق کیا گیا. جبکہ آج کے دن کی ایک اور اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل تھا، جس کے خلاف 9 درخواستوں پر سماعت ہوئی اور اب یہ معاملہ 9 اکتوبر تک کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں فل کورٹ نے درخواستوں پر سماعت کی. چیف جسٹس نے کہا کہ ایک کیس کو ہی لے کر نہیں بیٹھ سکتے، سپریم کورٹ میں پہلے ہی بہت سے کیسز زیر التوا ہیں. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی کہا کہ اس قانون کا اثر بالخصوص چیف جسٹس اور 2 سینئر ترین ججز پر ہوگا. اختیارات کو کم نہیں بلکہ بانٹا جا رہا ہے. اس قانون کا اطلاق آئندہ کے چیف جسٹس پر بھی ہوگا. چیف جسٹس کا اختیار اور پارلیمنٹ کا اختیار آمنے سامنے ہے. کچھ ججز سمجھتے ہیں کہ پارلیمنٹ اور چیف جسٹس کا اختیار آمنے سامنے ہے، جبکہ کچھ ایسا نہیں سمجھتے. قانون کا اثر بالخصوص چیف جسٹس اور ان کے 2 سینئر ججز پہ ہوتا ہے کہ ایک طرف چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں ان کو اگر کم نہیں تو محدود کیا جا رہا ہے ایک طرح سے، تو دوسری طرف یہی اختیاروں کو بانٹا جا رہا ہے سینئر ججز میں. پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہی بات ان ججز پہ بھی ہوگی جو مستقبل میں چیف جسٹس اور ان کے سینئر ججز ہوں گے. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کی سماعت کے دوران مارشل لاء کی گونج بھی رہی.
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے، کیا ہم سے آپ اگلے مارشل لاء کا دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں؟ مارشل لاء لگتا ہے تو سب ہتھیار پھینک دیتے ہیں، حلف کو بھلا دیا جاتا ہے، پارلیمان کچھ کرے تو سب کو حلف یاد آ جاتا ہے، مارشل لاء کے خلاف بھی درخواستیں لایا کریں، وہاں کیوں نہیں آتے؟ جب مارشل لاء لگتے ہیں پھر سب ہتھیار پھینک دیتے ہیں، اور پھر یہاں اس کمرے میں کتنی تصویریں لگی ہیں جو پھر وہ عہد بھی بھول جاتے ہیں، پھر آپ لوگ بھی بھول جاتے ہیں، سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، مگر جب پارلیمان کچھ کرے تو زمین میں خیں پھر ہو جاتی ہیں شروع۔ وہاں بھی ذرا سر اٹھا لیا کریں نا، ہم نہیں مانیں گے یہ بات کو، آپ آیا کریں، وہاں بھی پٹیشن لایا کریں نا۔ جسٹس منیب اختر نے کہا سپریم کورٹ نے پہلے مارشل لاء کو اپیل میں درست قرار نہیں دیا، سپریم کورٹ غلطی پر مستقبل میں اس کی درستگی کر سکتی ہے۔ upheld martial law was Doso versus State. Asma Jilani, Doso versus State was set aside on as being not good law. When the court did that in Asma Jilani, was the court hearing an appeal against Doso versus State? جسٹس اعجاز الحسن نے کہا کہ پارلیمنٹ نے اس قانون کو بنانے کے لیے صحیح طریقہ کار نہیں اپنایا، پارلیمنٹ کو پہلے آئینی ترمیم کی طرف جانا چاہیے تھا۔ نہیں تھی قانون بنانے کے لیے، کیونکہ جو قانون انہوں نے بنایا ہے this essentially requires a constitutional amendment which is a totally different species of laws and which requires a totally different procedure that the parliament needs to adopt. جبکہ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ آئین میں کچھ ایسا نہیں لکھا کہ پارلیمنٹ ایکٹ نہیں بنا سکتی، سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کو چلانے کے لیے ایکٹ ہونا چاہیے۔ Nothing is redundant in the constitution, so there could be a parliamentary act passed by the parliament which could regulate the practice and procedure, and any rules would be subject to the constitution as well as to that law. So the law 191 itself is authorizing the parliament to go ahead and come up with legislation on practice and procedure, and if not, Parliament gets the competence to legislate regarding practice and procedure. سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کا معاملہ اب 9 تاریخ کو سنا جائے گا، اس روز بھی اس کی براہ راست نشریات ٹیلی ویژن پر دکھائی جائے گی۔ کراچی کے مسئلے کی بات کرتے ہیں، جہاں پانی آتا نہیں اور جو پانی آتا ہے وہ بھی اب نہ آنے کو ہے۔ پانی فراہم کرنے والے دھابے جی پمپنگ سٹیشن پر بجلی کے بریک ڈاؤن سے پائپ لائن نمبر 5 پھٹی، شہر کے مختلف علاقوں میں پانی کی فراہمی متاثر ہوئی ہے۔ متاثرہ لائن کا مرمتی کام البتہ جاری ہے، واٹر بورڈ حکام کا کہنا ہے کہ رات تک یہ کام مکمل کر لیا جائے گا، جبکہ ترجمان کے الیکٹرک کا کہنا ہے کہ دھابے جی پمپنگ سٹیشن پر بجلی کی فراہمی بحال کر دی گئی ہے۔ تو کراچی کو پانی سپلائی کرنے والا جو ایک بڑا پمپنگ سٹیشن ہے دھابے جی، وہاں پر بجلی کا جو بریک ڈاؤن ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، اس کی وجہ سے یہ معاملہ خراب ہوا ہے، ایک لائن پھٹی ہے، جس کے بعد کراچی کو اس وقت پانی کی فراہمی متاثر ہوئی ہے۔ کراچی کی بنیادی ضرورت پانی کی ہے کتنی، ملتا کتنا ہے اور دھابے جی کتنا دیتا ہے، یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ کراچی کو یومیہ پانی کی ضرورت 1100 ملین گیلن کی ہے، جبکہ کراچی کو صرف 500 ملین گیلن پانی فراہم کیا جا رہا ہے، جبکہ دھابے جی کی بات کریں جہاں پائپ لائن پھٹی اور عمل متاثر ہوا ہے، وہاں سے صرف اور صرف 120 ملین گیلن پانی فراہم ہوتا ہے، جو کہ اب متاثر ہے۔ کراچی میں واٹر کارپوریشن کی جانب سے حالیہ دنوں میں 1 ارب 51 کروڑ سے زائد کی ریکارڈ وصولی کی گئی، جبکہ فراہمی آب کے منصوبے K4 کی تکمیل میں تاخیر پر بھی میئر کراچی فکر مند ہیں۔ وہ ہمارے نمائندے محمد سلمان سے بات کرتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں، یہ آپ بھی دیکھیں۔ جی بالکل، کراچی جو کہ ایک بڑا شہر بھی ہے اور مسائل کا گڑھ بھی ہے، لیکن جب یہاں پر ایک میئر آیا، نوجوان قیادت آئی، تو اس نے جب سنبھالا تو اس شہر کو جو ہے وہ بہتری کی طرف گامزن کرنے کے لیے جو ہے وہ کوششیں شروع کی۔ مرتضی بھائی، ریونیو میں اضافہ ہوا، 1 ارب روپے جو ہے وہ واٹر بورڈ جو ہے وہ اضافی کما چکا ہے۔ تو یہ کون لوگ تھے جو یہ کمانے نہیں دے رہے تھے؟ دیکھیے، ایک تو 1 ارب نہیں، 1 ارب 51 کروڑ روپے ہم نے اکٹھا کیے ہیں، اور وہ اس لیے اکٹھا کیے ہیں کہ بہت ساری مافیاز ہیں جن کے خلاف کارروائی واٹر بورڈ نے کی ہے۔ کوشش کر رہے ہیں کہ چیزوں کو ٹھیک کریں۔ میری سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی بالکل کلیئرلی یہ چاہتی ہے کہ کراچی والوں کو جو پانی کا مسئلہ ہے وہ حل کیا جائے۔ ہم واٹر ریسائکلنگ کے اوپر کام کر رہے ہیں، ہم ہب ڈیم پہ ایک نیا لائن ڈالنے کے اوپر کام کر رہے ہیں اور ڈی سیلینیشن کے اوپر کام کر رہے ہیں۔ یہ تینوں پروجیکٹ جو ہیں اب اپنے ایڈوانس سٹیجز پر آ گئے اور اس کی ایگزیکیوشن جو ہے آئندہ آنے چند ماہ میں انشاءاللہ سٹارٹ ہو جائے گی، اور ان پروجیکٹس کی کمپلیشن کے بعد جو کہ تقریباً 2-2.5 سال لگیں گے ان پروجیکٹس کو کمپلیٹ ہونے میں، میں سمجھتا ہوں ایک اضافی سپلائی
پانی کی کراچی والوں کے لیے اویلیبل ہوگی؟ جی یہ تھے میئر کراچی جن کا کہنا تھا کہ مسائل ضرور ہیں لیکن اس کو بہتر کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں، اور اسی کا آج جو وہ اہم دن تھا اہم اجلاس واٹر کارپوریشن میں، اس میں جو ہے وہ میئر کراچی کو بریفنگ دی گئی کہ 1 ارب 51 کروڑ روپے جو ہے وہ اضافی ریونیو جو ہے وہ واٹر کارپوریشن نے جمع کیا ہے۔ جی میئر کراچی کی رائے آپ کے سامنے ہے۔ پانی چوروں کے خلاف گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ پاکستان رینجرز کا غیر قانونی ہائیڈرنٹس کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ 10 غیر قانونی ہائیڈرنٹس مسمار کیے جا چکے ہیں۔ ترجمان سندھ رینجرز کے مطابق آپریشن کے دوران ایک ملزم کو گرفتار کر کے مزید قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے حوالے بھی کیا گیا۔ مجموعی طور پر 105 غیر قانونی ہائیڈرنٹس کو مسمار اور 241 ملزمان کو اب تک گرفتار کیا جا چکا ہے۔ تو یہ ساری صورتحال ہے، جبکہ سائفر کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین اس کی سماعت کریں گے۔ وزارت قانون کی جانب سے سائفر کیس کی سماعت جیل میں کرنے کا NOC جاری کر دیا گیا ہے۔ خصوصی عدالت کے جج ابوالحسنات ذوالقرنین نے وزارت قانون کو جیل ٹرائل کے حوالے سے خط لکھا تھا، جس پر وزارت قانون نے NOC جاری کر دیا ہے۔ 9 مئی جلاؤ گھراؤ کیس میں رہنما PTI حلیم عادل شیخ نے اعتراف جرم کیا ہے۔ پولیس نے انسداد دہشت گردی عدالت میں چالان جمع کروا دیا۔ چالان کے مطابق حلیم عادل شیخ نے کہا کہ قائد کی اشتعال انگیز تقریر اور ملک جام کرنے کی کال پر لبیک کہا، لاٹھی، ڈنڈوں اور اسلحے سے لیس ہو کر احتجاجی مقام تک پہنچے، سرکاری املاک اور مختلف مقامات کو بھی نقصان پہنچایا۔ 9 مئی کے واقعات سے متعلق حلیم عادل شیخ کا اعتراف جرم اپنی جگہ، جبکہ عسکری ٹاور حملہ کیس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کے جوڈیشل ریمانڈ میں بھی اب 14 دن کی توسیع کر دی گئی ہے۔ عدالت نے ڈاکٹر یاسمین راشد کو 17 اکتوبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ جوڈیشل ریمانڈ مکمل ہونے پر ڈاکٹر یاسمین راشد کو لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا گیا۔ نون لیگ کا آفس جلانے کے کیس میں بھی جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی گئی ہے۔ سابق صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کے جسمانی ریمانڈ میں جوڈیشل ریمانڈ میں معذرت کے ساتھ 14 روز کی توسیع ہوئی ہے۔ 2 کیسز ہیں، عسکری ٹاور حملہ کیس ہے اور نون لیگ کے دفتر سے متعلق کیس ہے، جبکہ سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو بھی احتساب عدالت نے بلا لیا ہے۔ نیب ریفرنسز کی جانچ پڑتال کے بعد سیاسی رہنماؤں کو نوٹس کا سلسلہ جاری ہے۔ احتساب عدالت نے سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کو بھی نوٹس جاری کیا ہے۔ مراد علی شاہ کو نوری آباد پاور پلانٹ ریفرنس میں 26 اکتوبر کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا گیا ہے۔ نیب ترامیم واپس ہو جانے کے بعد نیب ان ایکشن ہے اور اس سلسلے میں نیب مختلف سیاستدانوں کو نوٹس جاری کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں اسحاق ڈار، یوسف رضا گیلانی، مراد علی شاہ اور دیگر کئی سیاستدان دوبارہ نیب کے ریڈار پر ہیں، جبکہ ٹیم پاکستان اس وقت آسٹریلیا نے ریمانڈ پر لی ہوئی ہے۔ دوسرے وارم اپ میچ میں آسٹریلیا کے 352 رنز کے تعاقب میں شاہینوں کی اس وقت بیٹنگ جاری ہے۔ 3 کھلاڑی پویلین لوٹ گئے ہیں۔ کینگروز نے پہلے کھیلا اور 7 وکٹوں پر 351 رنز بنائے۔ میکسویل 77 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ پاکستان کی طرف سے اسام امیر نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، جبکہ حارث رؤوف، محمد وسیم، شاداب اور محمد نواز نے ایک وکٹ حاصل کی۔ اس وقت 12ویں اوور کا کھیل جاری ہے۔ ٹیم پاکستان 3 کھلاڑیوں کے نقصان پر 62 رنز بنا چکی ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان اب تک کل 107 ایک روزہ میچز ہو چکے ہیں، یعنی کہ پاکستان اور آسٹریلیا 107 مرتبہ ون ڈے انٹرنیشنل میں آمنے سامنے ہوئے اور آسٹریلیا 69 مرتبہ 69 مرتبہ میچز میں فاتح رہا۔ پاکستان کی ٹیم صرف اور صرف 34 میچ ہی جیت پائی۔ عالمی کپ میں پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان اب تک 10 میچز ہوئے ہیں، 10 میچز کھیلے جا چکے ہیں، جن میں آسٹریلیا نے 6 اور پاکستان نے 4 میچ جیتے ہیں۔ اب معاملہ اتنا سنگین ہے تو اسٹوڈیو میں ہم نے دعوت دی ہے چودھری اشرف صاحب کو، اسپورٹس جرنلسٹ ہیں اور اسٹوڈیوز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اسامہ ممن صاحب اسپورٹس اینکر ہیں، اسپورٹس جرنلسٹ ہیں، اسپورٹس ایکسپرٹ ہیں اور PNN پہ آپ کو کرکٹ ورلڈ کپ کی ٹرانسمیشن کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، سو اسٹے ٹیون۔ چودھری صاحب آپ سے شروع کر لیتے ہیں۔ میں نے تو کہا تھا انہوں نے نہیں بچنا، انہیں لے جائیں حیدرآباد۔ سر لے لیں آپ۔ مجھے نہیں سمجھ آتا کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے اور خاص طور پر جو پاکستانی شائقین کرکٹ ہے وہ وارم اپ میچ پہ اتنے جذباتی کیوں ہیں؟ سیریس ہی نہ لیں۔ جب ٹورنامنٹ شروع ہوگا پھر آپ دیکھنا ان کا رنگ روپ ہی کچھ اور ہوگا۔ وہ ابھی تو آپ کو چہرے پیلے نظر ضرور آ رہے ہوں گے، لیکن جتنی مار پڑ گئی اب ان کے چہروں پر وہ سرخی ضرور نمایاں ہوگی جو آگے آنے والے میچز میں دکھائی دے گی۔ سرخی مار کی وجہ سے تو نہیں ہے، لازمی بات ہے۔ وہ کہتے ہیں ایک تھپڑ پڑتا ہے تو گال لال ہوتا ہے تو دوسری جانب بھی کر دیتے ہیں۔ پاکستان کو دونوں جو پریکٹس میچز ہیں اس پہ پاکستان تو پرفارم نہیں کر سکا جس طرح کی ہم سوچ رہے تھے کر رہے تھے، کیونکہ ہم نے اپنے کھلاڑیوں سے جو توقعات وابستہ کر رکھی ہے نا وہ یہی ہے کہ دنیا کی کوئی ٹیم بھی ان کے سامنے آئے گی یہ ان کو زیر کر کے آگے نکل جائیں گے۔ ایسا نہیں ہے،
तमाम टीमें 10 टीमें जो इस टूर्नामेंट में पाकिस्तान के अलावा जो 9 हैं वो पूरी तैयारी के साथ आई हैं। आपको ये नहीं आप होगा, ये भी कह सकते थे कि 10 की 10 तैयारी के साथ आई हैं ना, लेकिन हमारे लड़कों ने आपको ये कहने का मौका नहीं दिया। उवैद, यहाँ पर मैं आपको बात बताऊं, ये वो टीम है जिसने जाने से पहले इनकार कर दिया था वर्ल्ड कप में शिरकत से पहले। देखिए, अगर 1 घंटे पहले आपकी टीम जाने से इनकार करती है कि हमें जब तक आप उसको नहीं देंगे, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट नहीं देंगे, हमारे मुतालबात नहीं तस्लीम करेंगे, तो फिर हम नहीं जाएंगे। और उस वक्त ये हुआ कि जब थोड़ी देर पहले ही ज़का अशरफ लाहौर की एक ग्राउंड में वहाँ पर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे, वो उन्होंने कहा कि मैंने उनका जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है वो साइन कर दिया है, और जाने से पहले खिलाड़ियों को मिले, और उससे पहले खिलाड़ियों ने वहाँ पर जो कमर्शियल इश्तिहारात में अपनी रिकॉर्डिंग की, और करोड़ों रुपए के वो इश्तिहारात उन्होंने वहाँ पर हासिल किए। ये अब इश्तिहारात में तो आपको अच्छा परफॉर्म करते दिखाई देंगे, लेकिन अब ज़रूरत है कि वर्ल्ड कप के मैदानों में भी इनके चौके छक्के नजर आए। 9 ओवर्स करवाए मनसाब इन्होंने, 97 रन और 1 विकेट। हाँ जी, 10 से ज़्यादा ओवर्स की इन्होंने वो बैटिंग की, 10 से ज़्यादा रन खाए इन्होंने पर ओवर में। बॉलिंग जो है वो बड़ा कंसर्न है। हम हमेशा से बात कर रहे थे कि पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान की बॉलिंग है, ये स्ट्रेंथ जो है वो वीकनेस बनती जा रही है। बॉलर बाकी टीम्स को समझ आ गई है, मेरे ख्याल में उन्होंने देख लिया है कि अगर शाहीन अफरीदी को वो पहले 3 ओवर उनको सर्वाइव कर लें, उसके बाद पहले 3 ओवर्स के बाद कोई उनको मसला नहीं है। 3 ओवर उन्होंने किसी तरह इनको खेलना है, और उसके बाद ये बॉलिंग आसान हो जाती है। बॉल यहाँ पे स्विंग नहीं हो रहा, बॉल यहाँ पे रिवर्स नहीं हो रहा, और लाइन और लेंथ जो है उसकी इनकी बिल्कुल समझ नहीं आ रही। मोहम्मद वसीम ने भी आज बड़ी एवरेज बॉलिंग की, हारिस रऊफ की उससे भी ज़्यादा एवरेज बॉलिंग थी। इस बॉलिंग लाइनअप के साथ आप वर्ल्ड कप तो नहीं जीत सकेंगे, खास तौर पे इस परफॉर्मेंस के साथ। चौधरी साहब ने सही कहा, ये हालांकि एक प्रैक्टिस वार्म अप मैच है, ये कहीं काउंट नहीं होता, मगर कॉन्फिडेंस के लिए यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा परफॉर्म करना और विकेट्स बड़ी जरूरी थी। मेरी तरफ भी देख सकते हैं मान साहब, देखें मैं इधर बैठा हूँ आपसे बात करने के लिए, और मेरे बहुत सारे सवाल आते हैं आपसे पूछने के लिए। मुझे ये बताएं कि अब ये हम इंडिया वाले हमसे पूछ के पिच बनाते हैं कि यार बॉयज़ आप किस तरह की चाहते हो, बॉल घुमानी है सीधे हाथ की तरफ, उल्टे हाथ की। ज़ाहिर है उन्होंने अपने स्टाइल ऑफ क्रिकेट के हिसाब से बनाई है। हमारा हमेशा पर्चा जो है वो आउट ऑफ सिलेबस क्यों आता है? बाकी टीम्स भी तो देखें वहाँ खेल रही हैं, वो उनके लिए भी तो पर्चा आउट ऑफ सिलेबस है ना। आप एडजस्ट होते हैं कंडीशन से, आपके पास एक्सपीरियंस होता है। और पाकिस्तान और इंडिया की विकेट्स में इतना फर्क नहीं है। ये हम कह सकते हैं कि जैसे पिंडी में हमारी विकेट होती थी, ये बैटिंग ट्रैक्स है। यहाँ पे इंडिया में पिंडी की पिच पे खेल रहे हैं, यहाँ पे इनको 350। मैं बीच में डिस्टर्ब करूंगा माजरत के साथ। उस बात पता क्या है, हम कहते हैं कि एशिया विकेटें एक जैसी हैं, तो फिर परफॉर्म क्यों नहीं कर रहे? अगर आपके घर जैसी विकेटें हैं, मैं कह रहा हूं, अगर आपके घर जैसी विकेटें हैं तो फिर परफॉर्म ना आपकी बॉलिंग चल रही है, ना आपकी स्पिन बॉलिंग चल रही है, ना आपके बल्लेबाज। और आज आपने तीनों ओपनर्स को आजमा के देख लिया, और तीनों ही 50 रन में अब विकेट पे जाके पवेलियन में बैठ गए। तो अभी आप काइजर ट्रॉफी करा रहे। देखिए, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क तो मैं हमेशा कहता हूं कि पाकिस्तान के डोमेस्टिक पर हमारा क्वेश्चन मार्क है। वो इसलिए भी अभी काइजर ट्रॉफी के 3 मैच लाहौर में हुए और तीनों के तीनों बेनतीजा रहे, और आपको रिजल्ट ओरिएंटेड विकेटें बनाना पड़ेंगी। जब तक आप नहीं बनाएंगे आपको कमर्शियलिज्म में भी तो फंसे हुए हैं। देखिए, यहाँ पर सरफराज अब अपने कैरियर के इख्तिताम पर वो कल डबल सेंचुरी कर गया लाहौर में। तो आपके लिए बहुत सारे क्वेश्चन मार्क है। पहले आप अपने घर में दुरुस्त करें चीजें, और फिर जाकर देखें भारत में जाकर सब टीमों के लिए क्यों ऑस्ट्रेलिया वहां पर परफॉर्म कर रहा है। वो ऑस्ट्रेलिया जैसी विकेटें, ऑस्ट्रेलिया तो अपने घर से तैयारी करके है। इंग्लैंड इंग्लिश की तेज विकेटों से यहाँ पर आया, जनूबी अफ्रीका में तेज विकेटें हैं, और वो यहाँ पर आकर परफॉर्म कर रहे हैं, 350 रन बना रहे हैं, और आप हैं कि आपके यहाँ पर भी वो कांपे टांग रही हैं। वेरी गुड चौधरी साहब, मसला ये है कि हम जाके ना हम अडॉप्ट नहीं करते सिचुएशन को, सिनेरियो को, कंडीशंस को। हमने जाके कमर्शियल शूट करवाए, हमने जाके वहाँ खाना शाना खाया, सारी हमारी मसरूफियात हैं। क्रिकेट के अलावा हर चीज़ हुई है। प्रेशर में आ जाते हैं हमारे बॉयज। इनका शुरू से ही मसला ये है कि अगली टीम जैसी इन पर थोड़ा सा हावी होती है, ये बैकफुट पे आ जाते हैं। और उसके बाद 345 करने के बाद कौन सी टीम है जो मतलब उसको डिफेंड ना कर सके? देखें ना, आज 350 खा भी तो लिया। फिर कल हम यही बात कर रहे थे कि ये जिस तरह की विकेट्स हैं, बैटिंग फर्स्ट 350 इज एवरेज टोटल। यहाँ पे ये कोई बहुत बड़ा नॉर्मल स्कोर लग रहा था। इनको प्रेशर से निकलना होगा, थोड़ा जारहाना खेलना होगा। कप्तान बाबर आजम, सबसे बड़ा क्वेश्चन मार्क है बाबर आजम। किसको खिलाएंगे, किसको नहीं खिलाएंगे? फखर को आपने देख लिया, कितना और टेस्ट करें फखर को, इससे ज्यादा तो मजीद इमाम देख सकते हैं। इमाम देख लें। बैटिंग हमारी चल नहीं रही, मिडिल ऑर्डर जो है हमारा 5 नंबर से 7 नंबर तक के बैट्समैन, इनकी सबसे बुरी परफॉर्मेंस है। हमें नीचे पावर हिटर भी चाहिए, बॉलर्स उनके चल नहीं रहे, फील्डिंग भी इनकी एवरेज है। कप्तान जो है इस टाइम बड़ी बुरी सिचुएशन में है, इससे कैसे बाहर निकलेंगे? टीम मीटिंग्स करेंगे, कैसे कॉन्फिडेंस देंगे अपने प्लेयर्स को? ये बड़ी मुश्किल सिचुएशन में मुझे बाबर नजर आ रहे हैं। नहीं, अजीबो गरीब सी सिचुएशन है। फखर देखिए ना, अब एक तो इसमें सूरत हाल ये है कि हमें पावर प्ले को यूटिलाइज करना, चैलेंज एक और ही बहुत ही शानदार शादाब ने शॉट खेल लिया था।
पकड़ा गया, रुक गया। मतलब 24 गेंदें खेलते हैं, 22 रन बनाते हैं, 11 गेंदें खेलते हैं, मतलब वो जो एक डिमांड है गेम की, लेके चलना, उसे कैरी करना, मोमेंटम बनाना, चौधरी साहब वो भी नहीं है। ये भी नहीं है कि जल्दी खेलने के चक्कर में स्कोर करके इफ्तिखार या फखर आउट हो गए ना। उबैद, आपकी सेकंड लेयर क्या है जो अभी पाकिस्तान शाहीन एशियन गेम में शिरकत करने के लिए वहाँ हांगझू में मौजूद है, और वहाँ पर भी आज आपके हांगकांग के खिलाफ आपको डायरेक्ट बराह रास्त क्वार्टर फाइनल में जगह मिली और आपने वहाँ पर हांगकांग के खिलाफ इतनी नाकस कारकर्दगी दिखाई। आपके आसफ अली 2 छक्के मार के आउट, आपके हैदर अली आउट और आपके खुशदाल शाह आउट, और जो हांगकांग टीम थी उसमें तो ऐसा कोई प्लेयर नहीं था जो उनकी नेशनल टीम में शामिल था। सिर्फ आपकी इज्जत वहाँ पर रख दी आमिर जमाल ने, जिन्होंने 4 छक्के लगाकर एंड पे आकर, और वो 9वें खिलाड़ी आउट हुए और 10वें खिलाड़ी के तो पहली बॉल पे ही आउट हो गया। उन्होंने जो 47 रन किए और पाकिस्तान बड़ी मुश्किल से 150 रन। आपकी सेकंड लेयर में भी कोई ऐसा प्लेयर नज़र नहीं आ रहा जो आपको यहाँ पर आकर करे। देखो, हमें प्लेयर चाहिए जो यहाँ पर आए, रन्स करें और विकेट पर भी ठहरे। देखें 50 ओवर मुझे पता नहीं इस बार क्यों लग रहा है कि नजला सारा बॉलर्स पे होगा, क्योंकि नहीं चल रही बॉलिंग हमारी। चलेगी, बैटर्स मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ ये चलेगी। बैटिंग कहीं ना कहीं से निकल रही है। आप देखें ये वर्ल्ड कप जैसे ये अभी वार्म अप मैचेस हैं, इनमें कुछ नहीं, मैंने बड़े वार्म अप मैचेस कवर किए हुए हैं। मैं इसलिए कहता हूं कि इनको देख के घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे ही टूर्नामेंट शुरू होगा आप टीमों का रंग और रूप ही और देखेंगे। हमें तो ये जो कहता था उसने इतना डराया, हम तो मतलब कोई चीज चल रही हो, मतलब कोई सांस ले रहा हम घबरा जाते हैं। उबैद, बिल्कुल ऐसे घबराना जरूर चाहिए, और ये लेकिन जब तक आप घबराना जरूर चाहिए, लेकिन घबराएंगे तो सोचेंगे फिर हुआ क्या। देखिए ये अभी रंग रूप बहुत बदलेगा ये टूर्नामेंट। अभी कबल वक्त अभी मैं साबिक चीफ सेलेक्टर लियाज से अभी गुफ्तगू से एज लाइव करके आ रहा था, तो उसने कहा कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में वो नहीं देख रहा। एक इतना बड़ा चीफ सेलेक्टर वो कह रहा पाकिस्तान को वो सेमीफाइनल में नहीं देख रहा। वो कहते हैं ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, इंडिया और जनूबी अफ्रीका ये सेमीफाइनल में होंगे, लेकिन मैंने उसे कहा नहीं, पाकिस्तान जरूर सेमीफाइनल। अब चौधरी साहब हमने एज लाइव करवा चुके हैं, न्यूज़ रूम में मौजूद मुतालिका लोग नोट कर लें, एज लाइव लाजमी चलना है। खैर जी, मैं पूछ रहा था कि जो बैटर्स हैं हाँ जी, वो कर रहे हैं कुछ ना कुछ काम, मुझे पता नहीं। आज आपने ऑस्ट्रेलिया की बैटिंग देखी, सबसे बड़ी बात ये वो एक रन रेट मेंटेन करते हैं शुरू में और उस रन रेट को फिर एंड तक लेके चलते हैं। उनके 2 आउट हो, 3 आउट हो, 4 आउट हो, वो पावर प्ले में आउट हो या पावर प्ले के बाद आउट हो, वो रन रेट अपना नीचे नहीं आने देते। 6 के रन रेट से उन्होंने इनिंग का आगाज किया आज, और एंड तक 50th ओवर में भी वो 6.9 के आई रन रेट से खेल रहे थे। एक तो ये चीज है। दूसरी, मैं चौधरी साहब की बात से एग्री करूंगा, आपकी बेंच स्ट्रेंथ जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। आपकी बेंच, आप बाकी टीमों का अगर कंपेयर करें, आप इंग्लैंड की बेंच स्ट्रेंथ देखें, आप साउथ अफ्रीका की देखें, आप ऑस्ट्रेलिया की बेंच, आप इंडिया की देखें, हमारे साथ कंपैरिजन करना, जिम्बाब्वे हमारी बेंच स्ट्रेंथ जो है वो नहीं है। अगर ये लड़के नहीं खेल रहे तो इन्हीं में से किसी लड़के ने खेलना है। जो आप 15 लड़के लेके गए हैं, हाँ जी, अब आपको वो किसी अंडर 19 के लड़के तो नहीं भेज सकते। तो यहाँ पे पाकिस्तान आई थिंक लैक कर रहा है। ये जो इनिंग्स खेलते हैं इनको स्ट्राइक रन रेट के साथ मेंटेन नहीं करते। जहाँ विकेट गिरी हमारा रन रेट भी साथ ही खत्म हो जाता है। नहीं, इसमें ओसामा यहाँ जो आपने बात बताई ना कि ऑस्ट्रेलिया वाले अपने उस रन रेट को लेके आगे चलते हैं, तो हमारे प्लेयर्स भी साथ लेके चलते हैं कि तू आउट हो गया तो मैं भी आया। वो भी इस चीज को साथ लेके चलते हैं। तूने नहीं खेला तो टेंशन है, मैंने भी नहीं खेला, मैंने भी इतने करने हैं। नहीं, ये तो मुझे ये लग रहा है चौधरी साहब, मैं इसको फिर वाइंड अप करूंगा जल्दी जल्दी, आप दोनों से इसका जवाब ले रहा हूँ कि बज़ाहिर जो ये कप्तान ने बोला ना कि ये टीम चाहिए, वापसी में वो टीम गले पड़ी हुई होगी और कप्तान के लिए बहुत सारी मुश्किलें होंगी, इंडिविजुअल और एज ए यूनिट। आज मैं आपके टूर्नामेंट में, ये आपके प्रोग्राम में बता रहा हूँ, इस टूर्नामेंट के बाद कप्तान बदल जाएगा, कप्तान भी बदल जाएगा और बहुत सारी चीजें, कप्तान बदल जाएगा, हालात बदल जाएंगे, जज्बात बदल जाएंगे। देखें ना, आपको फखर जमान नजर आएगा, कोई ऐसे मिडिल ऑर्डर में आपको इफ्तिखार नजर नहीं आएगा। ये इनका आखिरी टूर्नामेंट है, अगर परफॉर्म ना किया तो पाकिस्तान की क्रिकेट टीम कहीं खेल रही और कंट्रोवर्सी ना हो, ये तो हो नहीं सकता। तो मैं चौधरी साहब की बात से एग्री करता हूं। अगर बाबर, मैं कहता हूं अगर सेमीफाइनल में ये नहीं जाएंगे, कप्तानी मुश्किल में, सेमीफाइनल में नहीं जाएंगे, कप्तानी मुश्किल में, ठीक है। चले, हम इस पे नजर रखेंगे। थैंक यू सामा, थैंक यू चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, बहुत शुक्रिया आपका। अब जनाब लाहौर का वो जो अफसोसनाक वाक़या है उसका जिक्र करें। आइए भी ज़रा मेरी बंद कर दीजिएगा, मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ। लाहौर के इलाके पंजो गाँव में जो बाप है वही 4 बच्चों का कातिल निकला है और पुलिस के मुताबिक वालिद असलम ने चारों बच्चों को कत्ल करने के बाद ललियानी नहर है उसमें फेंक दिया है। बच्चों की तलाश के लिए इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन बताया जा रहा है कि जारी है। अलबत्ता इस बाप ने कत्ल क्यों किया इन बच्चों को, ये एक सवाल है। इन बच्चों की, मासूम बच्चों की तस्वीर आपके सामने है। ये शख्स भी इस वक्त ज़ेर हिरासत है और इससे सवाल जवाब हो रहे हैं, पूछा जा रहा है। लेकिन इब्तिदा दहला देने वाला वाक़या कि जिसमें बाप ने ही अपने 4 बच्चों को कत्ल किया, उनकी लाशों को नहर में फेंक दिया। और बताया जा रहा है कि इस कत्ल से पहले भी इसने एक जो अगवा का मामला है या अगवा का ड्रामा है वो रचाया है और उसके बाद फिर इन बच्चों की लाशें जो हैं वो इसने नहर में फेंकने का बाद में एतराफ़ किया है। तो यकीनन
یہ ایک خوفناک اس سارے معاملے کا پہلو ہے. البتہ 4 بچوں کی ہلاکت کے اس معاملے پر جو DIG انویسٹیگیشن ہے عمران کشور وہ جائے وقوع پہنچے ہیں. انہوں نے جائے وقوع کا دورہ کیا. SSP ماڈل ٹاؤن انویسٹیگیشن کو جائے وقوع کی مکمل انکوائری رپورٹ جلد مرتب کرنے کی ہدایت. عمران کشور نے کہا ہے کہ معاملے کے تمام پہلوؤں سے تفتیش ہو رہی ہے. گھریلو رازداری کا بھی خیال رکھا جائے. ملزم کو پولیس پروسیکیوشن کی مدد سے سخت سزا دلوائی جائے گی. کوئی 6 ماہ سے یہ معاملات گھر میں چل رہے تھے اور جس کا ان کی فیملیز کو بھی پتہ تھا, اس کی وائف کو بھی پتہ تھا, اور اس کی وائف اس بات پہ لڑتی بھی تھی, اور بچی جو ہے وہ بھی ظاہر ہے اس میں ٹراما میں تھی, اس کو بھی ہم نے انٹرویو کیا ہے. تو آپ سے ملاقات ہوگی کل. اللہ حافظ.